रज़िया चची और फारूक चचा नवाज के साथ वाहिदा खाला की अयादत को आए थे। इनकी आमद के थोड़ी देर बाद ही अहमद साहब, जुबैदा चची और रिमशा भी आ गए थे। नवेरा चची जान के साथ नवाज को मौजूद देखकर कुछ घबरा गई थी। रिमशा वगैरह को देखकर कुछ बहाल हुई थी। मैं कल आपके यहाँ गई थी, मगर वहाँ जाकर पता चला कि आप इधर हैं, इसीलिए फूफो वगैरह के साथ इधर आ गई हूँ। मैं बड़ी अम्मा की एक दफ़ा भी तबीयत पूछने नहीं आई थी। पहले ट्रिप पर चले गए थे और फिर वापस आकर कॉलेज वगैरह जाते चाय पीते। रिमशा नवेरा के पूछने पर कि आज वो कैसे चली आई के जवाब में कह रही थी। नवेरा मुस्कुराकर खाला की तरफ मुतवज्जा हुई, जिन्हें वो गाहे बगाहे कोई न कोई चीज़ खाने को दे रही थी। नहीं, अभी दिल नहीं चाह रहा, थोड़ी देर पहले खाना खाया है, अब तो रात को ही कुछ खाऊंगी। ये चाय काफ़ी है, इन्होंने मना कर दिया था। नवेरा बेटा जाओ, शाकरा को कहो वो शारिक को फ़ोन तो करे, मेहमान आए हुए हैं। वो कब तक आ रहा है? जी अच्छा। नवेरा उठ गई थी। मैं गई थी कल शाम खालदा के यहाँ, वो तो बुखार से तप रही थी। दरअसल शादी के कपड़े वगैरह पूछने थे। नबीला घर पर ही थी, बता रही थी अम्मा की तबीयत ठीक नहीं है। नबील गया तो अम्मा को लेकर आया। आप अकेली ना रहें, नवेरा को आपके पास छोड़ गया था। नवेरा के बाहर जाने के बाद रज़िया चची ने कहा तो वाहिदा आपा मुतफिक्र हुई। क्या खालदा की तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई है? ज़्यादा तो नहीं, ब्लड प्रेशर का मसला हो रहा था और साथ में बुखार था। मैंने तो कहा भी था खालदा को कि चली जाओ, फिर शादी भी नज़दीक है। शादी वाले घर में 100 काम और बखेरा होता है। नवेरा को भी मना किया था कि मत भेजना। शाकरा दिन रात तो यहीं होती है, मगर नबील छोड़ गया था नवेरा को। अल्लाह अजर दे, अपनी औलाद तो दूर परदेश में है। शारिक भी कब तक सब काम धंधे छोड़ छाड़ कर मेरे साथ पट्टी से लगा बैठा रहेगा? किस्मत में बीमारी थी, अल्लाह ने दी है तो बर्दाश्त का मादा भी दे रहा है। 1-2 दिन में नवेरा को भी भेज दूंगी घर। रिमशा खामोशी से उठकर बाहर चली आई। अंदर बाकी सब बातों में मसरूफ थे। वो इधर उधर झांकती नवेरा को देखती किचन में चली आई। शाकरा और नवेरा दोनों रात के खाने की तैयारी में मसरूफ थी। शारिक को फ़ोन करके वो किचन में आ गई थी, शाकरा के काम में कुछ मदद कर रही थी। रिमशा को देखकर मुस्कुराई। आओ और सुनाओ, कैसा रहा ट्रिप? किचन टेबल पर बैठी अपने सामने रखे मटर छीलते इसने रिमशा को भी साथ वाली कुर्सी पर बैठने का इशारा किया। बहुत अच्छा, आप गई हैं कभी मज़ाफ़ात की तरफ? नवेरा को घूमने फिरने का शौक़ ना था, इसकी तबीयत से सब ही वाकिफ़ थे। रिमशा भी इसके साथ मटर छीलने लगी। 1-2 दफ़ा स्कूल या कॉलेज के ट्रिप के साथ ही इस्लामाबाद या मरी जाने का मौका मिला था। हाँ, कॉलेज के ट्रिप के साथ एक दफ़ा 7 दिन के लिए सवात गई थी, इसके बाद कहीं नहीं। अच्छे इलाके हैं ये सारे, खूब इंजॉय किया होगा तुम लोगों ने। दोस्तों के साथ ट्रिप एंजॉय करने का तो मज़ा ही अपना है, बहुत ज़्यादा। पहले ही भी हर साल जाते रहे हैं ट्रिप के साथ, मगर इस दफ़ा जाने का जो मज़ा आया वो पहले कभी नहीं आया। बड़ी यादगार हिमाकतें हैं, सुनेंगी तो हंस हंस कर बुरा हाल हो जाएगा। शाकरा जाओ देखो मेहमानों को किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं, और पता तो करो शारिक भाई पहुंच गए हैं या नहीं। कॉल तो मैंने कर दी थी, इनके सेक्रेटरी ने रिसीव किया था, तुम इनके मोबाइल पर ट्राई करो। जाओ शाबाश। रात के लिए वो आटा गूंद कर फारिग हुई तो नवेरा के हुक्म पर बाहर चली गई। रिमशा ने नवेरा का अंदाज खास तौर पर नोट किया। मालकाना तासुर नहीं था, ये एतमाद सुलझा हुआ अंदाज से गुफ्तगू था। इतने आराम और सुकून से मसरूफ थी जैसे अपने घर के किचन में बैठी हो। ज़रा भी अजनियत या बेगानगी ना थी, पुरखलूस और मोहब्बत करने वाला मिजाज था। शाकरा से मुखातिब होते हुए भी तबीयत की नरमी कायम थी। नवेरा को इसने बहुत कम इस घर में देखा था, मगर जब भी देखा था एक ख़ास मालकाना अंदाज होता था, जैसे ये घर इसी का ही हो। हम वक्त मसरूफ़, चलती फिरती, हुक्म देती, बड़ी अम्मा या शारिक की तरफ से मुतफिक्र, जैसे ये घर वाकई इसका हो। जबकि इसके यहाँ आने पर नवेरा का अंदाज ऐसा नहीं होता, वो मेहमानों की तरह होती थी। इससे या ज़ुबैदा बेगम से तकल्लुफ़ व अपनायत का इजहार करती थी। वो सिर्फ मेहमान बनकर रहती थी और अब इसे एक वाजह तग़यीर महसूस हुआ था। वो नवेरा से बातों में मसरूफ़ रही थी। थोड़ी देर में शारिक भी आ गया था। कुछ देर अम्मा और दीगर लोगों में बैठकर वो कपड़े चेंज करने उठ गया था। नवाज, जो इतनी देर से बड़ों में बैठा बोर हो रहा था, वो भी साथ हो लिया। अपने कमरे की तरफ जाते हुए नवेरा और रिमशा को किसी बात पर खिलखिला कर हंसते देखकर वो दोनों ही रुके थे। शाकरा चूल्हे पर हंडिया चढ़ाने में मसरूफ़ थी। रिमशा के आगे चावलों वाली डिश थी जो शायद चुन रही थी, जबकि नवेरा प्याज छीलते मुसलसल मुस्कुरा रही थी। अपनी रात गए वाली कैफियत के बाद वो दोबारा नवेरा के सामने नहीं आया था। सुबह मामूल के मुताबिक उठकर तैयार होकर बगैर नाश्ता किया ऑफिस की तरफ रवाना हो गया था। ये नहीं था कि वो खुद से शर्मिंदा था, मगर रात खुद पर तारी होने वाली कैफियत
पर वो खुश भी नहीं था। अंदरूनी जज्बात की तब्दीली पर अगर वो काबू नहीं कर पा रहा था तो इनको ख़त्म करना भी नहीं चाहता था। वो यहाँ क्यों थी? सुबह शाकरा से पता तो चल गया था, मगर रात के बाद वो इसे अब देख रहा था। इसकी हंसती खिलखिलाती सूरत देखकर दिल मचल उठा था। मुसरत भरी चहकती हुई जिंदगी का एहसास जगाती आवाज़ इनके अंदर के शोरीदा सिरी को एक तलातुमखेज तूफान से हमकिनार कर रही थी। तुम दोनों का भी कोई जवाब नहीं। तोबा, ऐसे भी किसी को सच करते हैं? हो सकता है वो कपल वाकई मैरिड ना हो। बकौल तुम्हारी लड़की इतनी यंग थी, तो फिर इतनी यंग लड़की का शादीशुदा होना हजम नहीं हो रहा। खनकती हंसी के बीच मुद्दर जैसी चिंगार शारिक जमान के दिल पर ही नहीं, नवाज की समातों में भी असर अंदाज हुई थी। वो भी गोया दहलीज पर अटक गए थे। रिमशा की बेतहाशा हंसी और नवेरा की उमड़ती हंसी ने धनक से बिखेर दी थी। दिलों दिमाग के अतराफ में गोया लाला गुल दहक रहा था। यकीन करे आपी, इसमें मेरा कोई दोष नहीं था। तस्वीर हुमैरा की बच्ची ने इतनी ईमानदारी के साथ भेज दी है, वरना दिखाती क्या कमाल की जोड़ी थी। वो लड़का और क्यूट सा बेबी कसम से खुद ब खुद पलट पलट कर देखने को दिल कर रहा था। और आपको पता है, अच्छे चेहरे हमारी कमजोरियां। प्याज काटते हुए इसकी आंखों से पानी भी बहने लगा था। एक हाथ से सूसू की बदौलत आंखों में भर आने वाली आंसू साफ करते हुए वो तेजी से प्याज काट रही थी। अब तो मुझे भी तजस्सुस हो रहा है वो कपल देखने का। खैर, तुम दोनों ने इनको जज खूब किया। क्या सोचते होंगे दोनों मियाँ बीवी? वैसे लड़की कुछ सुस्त और बीमार सी लग रही थी। अगर वो नॉर्मल होती तो कयामत लगती। जिंदगी में पहली दफा मैंने जीती जागती कयामत देखी थी। जीती जागती कयामत? इतना बनावटी दौर में जीती जागती कयामत कहाँ? इसने रिमशा को छेड़ा था। इसका कहका भरपूर था। आप यकीन ना करें, मगर आपने अगर इन्हें देखा होता तो ईमान ले आती। खैर, जीती जागती कयामत तो आप भी हैं। नवाज भाई की तो खैर किस्मत में यह कयामत लिखी हुई है, मगर इस वक्त मेरे दिल पर भी बिजलियां गिरा रही हैं। आज रिमशा का मूड खतरनाक हद तक खुशगवार था। इसकी इस बात पर जहां नवेरा के चेहरे पर धनक रंग फैले थे, वहीं नवाज भी रिमशा के इस तबसरे पर सिटपटा गया था। खुदा को मानो, लड़की क्यों झूठी तारीफों के पुल बांध रही हो? अपनी घबराहट पर शफक बिखेरते लाला गुल के अक्स मिटाने को इसने रिमशा को ही टोक दिया था। इसकी प्यास खत्म हो गई थी। हाथ से छुरी रखकर वो पलटी, तभी दरवाजे की दहलीज पर एहताद शारिक जमान और नवाज को खड़े पाकर सिटपटा से गई। खास तौर पर नवाज के चेहरे पर खिलती खूबसूरत धीमी नरम मुलायम मुस्कुराहट थी। उफ, ये क्या हो गया? यकीनन नवाज ने रिमशा की सारी बकवास सुनी थी। बहुत चाहने के बावजूद वो अपनी घबराहट पर काबू ना पा सके। शारिक जमान के क्या तासरात थे वो ना जान पाए थे और ना ही जानने की जुस्तजू थी। नवाज क्या सोचता होगा, वो सिर्फ यही सोच रही थी। नवेरा के यूं घबराकर रुख मोड़ने पर रिमशा ने भी पलट कर देखा था। अरे आप! वो भी एकदम उठ खड़ी हुई थी। एक की आंखों में बड़ा सुलगता सा जज्बा था, जबकि दूसरों की आंखों में रकुबे में तमानत बनकर उतर जाने वाली खुद खुशी थी, अपनायत थी, मोहब्बत थी। ठाटे मारते जज्बों का समंदर मौजूद था। नवेरा सिंह के पास जाकर नल खोलकर टोकरी पानी के तेज धारे के नीचे रख चुकी थी। अस्सलाम वालेकुम शारिक भाई, कैसे हैं आप? कुछ पल कबल शोखो शरीर से रिमशा एक पल में मुअद्दब बन गई थी। नवेरा से शोखी एक तरफ, वो इन दोनों की बड़ाई से खाइफ रहती थी। दोनों का ही बड़े भाइयों वाला ये रवैया इसे दोनों से खास लिमिट में रहने पर मजबूर कर देता था। खास तौर पर शारिक जबान का लिया दिया सा अंदाज वो अब भी संजीदा हो गई थी। वालेकुम अस्सलाम, ठीक हूँ। शारिक जमान की बार बार उठती गिरती नजर का महवर वही वजूद था जिसकी मुदर चंगार अपने पैर समेट चुकी थी। जो रुख मोड़े यकसर लाताल्लुक बन गई थी। इसका बदला रूप पहली दफ़ा देखने को मिला था, जो यकसर हैरान कुन था। रज़ा कैसा है? बराए गुफ्तगू शारिक ने पूछा था। ठीक है, जब हम आए थे अकेडमी जा चुका था। आप आए बैठे ना। नवाज अब भी गाहे बगाए नवेरा पर निगाहें करम कर रहा था, जिससे रिमशा ने भी देखा और महसूस किया। इसके चेहरे की मुस्कुराहट फिर मचली थी। नहीं, अभी मुझे कपड़े चेंज करने हैं। अपने इसी संजीदा अंदाज में वो कहकर पलटा था, फिर रुका। नवेरा, एक कप चाय का मिल जाएगा? नवेरा के यकसर लाताल्लुक को अजनबी बनने की सारी कार्रवाई एक जुमले ने मिलिया मेट कर दी थी। जी। नल बंद करके प्याज धोकर इसने साइड पर रखे थे। बहुत तलब हो रही है। शाकरा से मत बनवाना, रोजाना इसी के हाथ की पीता हूँ। तुम्हारी चाय अच्छी होती है, खुद बनाना। वो कहकर पलट गया था। नवेरा हद तक रह गई थी। बज़ाहिर बड़े आम से फिक्रे थे, मगर लहजा आम ना था। इसके दिल में पकड़ धकड़ शुरू हो गई थी। नवाज भी इसके साइड से नजर आते चेहरे पर एक मुस्कुराती नजर सर्व करते वहां से हट गया था। इनके जाने के बाद नवेरा ने कब की अटकी सांस बहाल की, मगर दिल की हालत मामूल पर आने के बजाय एक अजीब से एहसास में गिर गई थी। तुम्हारा भी कोई जवाब नहीं रिमशा, सोच समझ कर बोला करो। पता नहीं कब से खड़े थे दोनों ने क्या कुछ सुना होगा। वो अपनी खिफत मिटाने को इसने रिमशा को ही टोक दिया। रिमशा जो खुद भी दोनों से खाइफ थी, अब हंसती। शारिक भाई का मैं कह नहीं सकती, अलबत्ता नवाज भाई के अंदर की सरखुशी इनके चेहरे से वाजिया दिखाई दे रही थी। पलट कर देखती तो सही,
चावल इसके साफ हो चुके थे। ट्रे एक तरफ खिसका कर वो छेड़ रही थी। बको नहीं, मुझे क्या ज़रूरत है देखने की। सर झटकते हुए वो फ्रिज की तरफ बढ़ी थी ताकि दूध निकाल कर चाय बनाने लगे। अस्पताल के बाद नवाज और नवेरा अब रूबरू थे, मगर नवेरा के अंदर एहसास चुटकियां भरने लगा था। खानदान का सबसे सुलझा बाअदब लड़का इसका नसीब बन रहा था। ये एहसास ही इतना कुव्वी था कि खुद ब खुद अंदर तक मुतमईन होती चली गई थी। कुछ देर पहले की इस्तराबी कैफियत भी पल को मखदूम हो गई थी। एक फ़ख्र, एक मान, एक सुरूर रगो पे में सरायत कर चुका था। रिमशा मुस्कुरा कर देखती रही। अपनी हासिल कैफियत से निकल कर नवेरा को जज करती तो नवेरा इसे इतनी अच्छी लगती थी कि इसे नवेरा से कभी कोई परखाश हो ही नहीं सकती थी। नवेरा से इसकी बदज़नी की वजह सिर्फ रज़ा था, और अब रज़ा इस हकीकत को कबूल करता या ना करता। जैसे जैसे नवेरा की शादी के दिन करीब आ रहे थे वो हल्की फुल्की होती जा रही थी। रज़ा इसका था, इससे यकीन होता जा रहा था। इतने रिश्तों की मौजूदगी में रज़ा इससे कभी मुंह मोड़ नहीं सकता था। रज़ा कहीं भी निकल जाए, दिल दिमाग कोई भी मंजिल तय करके बिलाखिर इसे पलट कर रिमशा तक ही आना था। ये एहसास, ये यकीन, ये गुमान रिमशा को फिर से ज़िंदगी बख्श गया था, इसे ताकत और मजबूत बना गया था। इतना मजबूत, हकीकत पसंद और रोशन दिमाग के इसे नवेरा पहली दफ़ा अपनी तमाम तर खूबियों समेत बहुत अच्छी लग रही थी। इतनी अच्छी कि अपनी नवेरा से रकाबत भी कहीं जा सोई थी। नवेरा ने चाय तैयार की थी, कब मैं उंडेल रही थी जब टेलीफोन की बेल बजी। मैं देखती हूँ। शाकरा जितनी इस घर से बाखबर थी, इतनी तो वो कभी भी ना हो सकती थी। इसीलिए फ़ौरन कॉल्स वही ज़्यादातर कॉल्स वही रिसीव करती थी। शाकरा के जाने के बाद इसने कप ट्रे में रखे। शाम का वक्त था। चाय के साथ इसने दीगर लवाज़मात भी सेट किए हुए थे। रिमशा इसकी चाय बनाने के दौरान ही किचन से चली गई थी। यकीनन वो बड़ी अम्मा के कमरे में गई थी। वो ट्रे बनाकर शाकरा का इंतज़ार करने लगी कि इसे भेज दे और ख़ुद कुछ पका ले, मगर 2-3 मिनट इंतज़ार के बाद भी वो ना आई तो नवेरा को खुद ही ज़हमत करना पड़ी, वरना चाय ठंडी हो जाती और दोबारा गर्म करने का कतई मूड नहीं था। शारिक जमान के कमरे की तरफ जाते इसे कतई अच्छा नहीं लग रहा था। एक तो शारिक को इसे बतौर ख़ास खुद से चाय बनाने का कहना, ऊपर से नवाज का इसके साथ होना। रात गए शारिक जमान जिस हालत में घर आया था वो उलझ गई थी। ये इसके घर के मुताल्लिकीन के लिए आम सी बात हो सकती है, मगर इसके लिए ये आम बात नहीं थी। वो किरदार पर मर मिटने वाली लड़की थी। अपने किरदार पर एक उंगली भी उठने नहीं दे सकती थी, मगर अब लग रहा था शारिक जमान के अंदर अंदाज़ो एतवार को कोई गुल खिलाने वाले हैं। रात गए इनका घर आना और फिर अम्मा के कमरे में इसके पास आ जाना। बाकी रात इसकी आंखों में कट गई थी। सारा दिन वो इनसे सामने आने से कतराती रही थी, और अब इसे ना जाने कब का पढ़ा शेर एकदम से याद आने लगा। दर्द का कहना चीख ही उठो, दिल का कहना वज़ा निभाओ, सब कुछ सहना, चुपचाप रहना काफ़ी है, काम है इज्जतदारों का। शारिक जमान इसके सगे तायाजाद ना होते या खाला से इतना गहरा रिश्ता ना होता तो वो कब की इन्हें टोक चुकी होती। इनकी निगाहों नज़र की वरफतगी इनके दिलो दिमाग को सुन कर रही थी। अगर खाला से गहरी वाबस्तगी ना होती तो वो कभी यहाँ आने की गलती ना करती। लम्हों में जाने वो ख्यालात की दुनिया में खो गई। शारिक जमान के दरवाजे को होले से ट्रे से नॉक करके वो रुकी थी। आ जाइए। नवाज इसके गुमान को साबित कर गया था कि वो यहीं पर है। इसे अपने आप को मज़ीद संभालने के लिए 1-2 पल लगे थे, मगर एक सुकून था। वो इस वक्त अकेली ना थी। नवाज बेपरवाही से बेतकल्लुफ़ अंदाज में कोई पुराना अखबार देख रहा था। नवीरा को देखकर फ़ौरन नशीस पकड़ी। ये चाय बगैर इधर उधर देखे नवीरा ने कहा था, इधर रख दें। शारिक तो शावर ले रहा है, करीबन ले चुका है, निकलने ही वाला है। आओ बैठो। इसने सेंट्रल टेबल पर ट्रे रख दी थी। नवाज के ऑफर पर सिर्फ सारी हिला दिया। वो वापसी के लिए पलटी। बैठ जाओ भाई, हर वक्त मसरूफ़ रहती हो, अपने घर के अलावा कहीं दिखाई दे जाओ तो यही हाल होता है, हर वक्त मसरूफियत। तुम थकती नहीं हो? आवाज़ का नॉर्मल अपनायत भरा लहजा था। रुख मोड़कर इसने नवाज को देखा। वो पूरी तरह मतवजा था। ऐसी तो कोई बात नहीं है, दरअसल मुझे फारिग हाथ पर हाथ धरे बैठे रहना अच्छा नहीं लगता। ये तो रूटीन का काम होता है। फिर थकन कैसी? अपने इसी धीमे सुलझे मुतय्यन अंदाज में इसने बात मुकम्मल की थी। नवाज की निगाहों ने इसके चेहरे के खतुखाल पर पहरे बिठाए थे। मंगनी के बाद वो अब आहिस्ता आहिस्ता इस रिश्ते के हवाले से बहुत कॉन्शियस हो रहा था। दिल में खुद ब खुद ही जज्बे सर उभार रहे थे। जूं जूं शादी के दिन करीब आ रहे थे, नवाज को अपने एहसासात नई दिगर पर सरगर्दा दिखाई दे रहे थे। महकते बहकते अरमान और रात सोते वक्त आंखों में बसेरा करते, दिलो ज़हन को सुरूर करते थे। अम्मी से पता चला था कि मोहतरमा यहाँ हैं।
اب امی ابو آ رہے تھے، سوچا تھا کہ ہم بھی شرف ملاقات سے فیضیاب ہو جائیں گے، مگر آپ تو سامنے ہی نہیں آ رہی۔ بستر سے اتر کر نواز فاروق پل میں نویرا کے مقابل آیا تھا۔ جی؟ نویرا کے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ وہ ایک دم موڈ بدل لیں گے۔ حقیقتاً نویرا کو اپنے ہاتھوں کے طوطے اڑتے ہوئے محسوس ہوئے تھے۔ میں چلتی ہوں، ابھی کھانا پکانے کا بہت کام ہے۔ وہ اپنی طرف اٹھنے والی نگاہ میں والہانہ پن جو پیغام تھا، اس سے گھبرا کر نویرا نے فرار ہونے کو قدم ہی بڑھائے تھے کہ اگلے ہی پل اس کا ہاتھ نواز کی گرفت میں تھا۔ رکو تو۔ بالکل لاشعوری طور پر نواز سے جسارت سرزد ہوئی تھی۔ نویرا تو ہکا بکا دیکھے کہ اس کی زندگی میں کبھی ایسا موڑ نہیں آیا تھا کہ وہ ان جذبات کو محسوس کرتی۔ وہ تو ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھانے والی لڑکی تھی، اپنے وقار، اپنی آن پر مر مٹنے والی۔ نواز نے پہلی دفعہ یہ حرکت کی تھی، اسے اگر بری نہیں لگی تھی تو اچھی بھی نہیں لگی تھی۔ یار یہ کیا کمرے میں بوریت پھیلا رکھی، کم از کم سی ڈی پلیئر ہی آن۔ تولیے سے سر رگڑتے شارق باتھ روم سے برآمد ہوا تھا، جسم پر صرف ٹراؤزر کے علاوہ کچھ بھی نہ تھا۔ اپنی رو میں کہتے وہ نویرا کو دیکھ کر ٹھٹک گیا تھا۔ نویرا کی بھی پہلی نگاہ پڑی تھی۔ اس نے جلدی سے چہرہ موڑتے نواز کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ کھینچا تھا۔ شارق زمان نویرا کی اپنے کمرے میں موجودگی کے بجائے نواز کے ہاتھ میں دیے اس کے ہاتھ کو دیکھ کر اور پھر نویرا کو تیزی سے ہاتھ کھینچتے دیکھ کر حیران ہوا تھا۔ نویرا تیزی سے کمرے سے نکل گئی تھی۔ بڑے غلط وقت پہ انٹری دی تم نے۔ وہ پلٹ کر اب شارق زمان سے مخاطب تھا، لہجے میں زمانے بھر کی شوخیاں اور مسرتیں پہنا تھی، جیسے ہفتے کلیم مل گئے ہوں۔ شارق زمان کو اپنا دماغ سن ہوتا ہوا محسوس ہوا۔ گمان ایک پل میں کئی حدیں پار کر گیا۔ پہلی دفعہ میں کوئی ڈائیلاگ بولنے کے چکر میں تھا، تم نے وہ موقع بھی گنوا دیا۔ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر شارق زمان نے تولیہ ایک طرف اچھال کر برش اٹھا کر بالوں میں پھیرنے لگا۔ نواز یہ مسرتوں سے لبریز آواز اس کے دل میں چبھتی محسوس ہوئی۔ کیا بات ہے، اتنی چپ کیوں ہوں؟ میں محسوس کر رہا ہوں تمہارا رویہ کچھ سرد سا ہے۔ کیا بات ہے؟ یا کوئی مسئلہ ہے؟ آئینے کے سامنے سے ہٹ کر اب شرٹ پہن رہا تھا۔ نواز کو اس کے مسلسل چپ، بے نیاز اور گمسم انداز پریشان کر رہا تھا۔ فوراً پوچھ بیٹھا۔ شارق نے ایک مجروح سی نگاہ نواز پر ڈالی تھی۔ اس وقت دل کی جو حالت تھی وہ قطعی ناقابل بیان تھی، جیسے وحشتوں نے ایک دم دل میں بسیرا کیا تھا۔ ہر طرف تباہی کا عالم تھا۔ اس سمے نواز بھی اسے بہت برا لگ رہا تھا۔ اپنی کل رات کی کیفیت سے وہ سارا دن لڑتا رہا تھا۔ اندر تو جو شوریدہ سری تھی وہ تو کسی کے بھی اختیار میں نہ تھی۔ شارق، نواز کو اب گہری تشویش لاحق ہوئی تھی۔ کچھ نہیں ہوا۔ ایک تو تمہارا ہر وقت پولیس والوں کی طرح تفتیشی انداز، مجھے کچھ نہ ہوگا تو کچھ کر ڈالو گے تم، نہ چاہتے ہوئے بھی۔ اندر کی کھولن سرد لب و لہجے کی صورت میں نکالتے اس نے شارق زمان کو بری طرح ٹوک دیا تھا۔ نواز کو ایک دو پل دیکھے گیا۔ یہ لب و لہجہ، یہ انداز، خدا نہ کرے میں تو ہر وقت تمہاری فلاح و بھلائی کے لیے سرگردہ رہتا ہوں، تمہیں گرم ہوا بھی چھو جائے میں یہ کیسے گوارا کر سکتا ہوں؟ تم میرے تائزاد ہی نہیں، میرے ہمزاد بھی ہو۔ میں تو تمہیں ذرا سا رنجیدہ افسردہ دیکھ کر ملال میں گرنے لگتا ہوں کہ کاش میں تمہارے دکھ سمیٹ سکتا، تمہیں خوشیاں دے سکتا۔ ایک دم گہری رنجیدگی کا مظاہرہ کرتے نواز نے شارق کو دیکھا تھا۔ اتنی محبت، اتنا خلوص، یہ چاہتوں شدتوں کے سلسلے، وہ تو ان کا حقدار کہاں تھا؟ وہ تو نفرتوں کا حقدار تھا۔ اور یہ نویرا کو جب سے دل میں بسایا تھا، یہ سچ تھا کہ وہ نواز کو الٹا سیدھا کہنے لگا تھا۔ نواز کے سامنے کبھی برملا اظہار نہ کیا تھا، مگر وہ اسے دل ہی دل میں کوس دیتا تھا۔ رقیبانہ سوچ دل و ذہن کو الجھا دیتی تھی، اور نواز وہ اس کے لیے کس قدر مخلص تھا یہ تو وہ نواز کے لہجے سے ہی محسوس کر سکتا تھا۔ اچھے دوست بھی خدا کا بہت بڑا عطیہ ہوتے ہیں، کاش وہ سمجھ سکتے۔ سوری یار، میں کچھ زیادہ بول گیا۔ تمہاری محبت، تمہارے خلوص کا تو میں دل سے قدردان ہوں، بس تمہاری تفتیشی انداز نے ذہن گرم کر دیا۔ سوری، ایک دم اپنا رویہ اسے متاثر کر گیا تھا۔ برملا اپنی غلطی کا اظہار کر دیا۔ نواز نے سکھ کا سانس لیا۔ شکر ہے، میں تو سمجھا شاید تم پر پھر کوئی دورہ پڑ گیا ہے، اس نے ہلکے پھلکے انداز میں ضرور چھیڑا تھا۔ شارق ہنس دیا۔ نواز کے کندھے پر پیار سے تھپ لگائی۔ ایسی کوئی بات نہیں۔ وہ چائے کی طرف متوجہ ہوئے جو کہ اتنے عرصے میں ٹھنڈی شربت بن چکی تھی۔ سامان ابھی گھر لوٹے تھے چچی کے ہاں، اسے کچھ وقت لگا تھا۔ اب گھر آ کر فریش ہو کر میٹنگ کے لیے پہنچنے کی جلدی تھی۔ جلدی سے سامان اپنے کمرے کی طرف بڑھ رہا تھا جب مسلسل بجتے ٹیلی فون کی طرف دھیان گیا تھا۔ سامان نے لاؤنج میں رکھے اسٹینڈ کا ریسیور اٹھا لیا تھا۔ ہیلو، سامان نے ابھی کہنا ہی چاہا تھا کہ
एक्सटेंशन से फराह कॉल रिसीव कर रही थी। इसकी आवाज़ सुनकर समान ने रिसीवर से कान हटाना चाहा। जब दूसरी तरफ से आती आवाज़ टटक गया, फराह प्लीज़ कॉल बंद मत करना, प्लीज़ मेरी बात सुन लें, वरना तब तक तुम्हारा फ़ोन बजता रहेगा जब तक तुम कॉल सुनने पर आमादा नहीं होती। दूसरी तरफ इंतहाई धमकी अमेज़ अंदाज में कोई कह रहा था। समान शशद्र रह गया। नहीं सुनूंगी मैं नहीं जानती तुम्हें क्यों पीछे पड़ गई हो मेरे। अपने मुल्क में लड़कियां नहीं होती, अपने मुल्क में लड़कियां नहीं मिली थी जो तबाही बचाने मेरे घर का इंतखाब किया। फराह की आवाज़ रो देने वाली थी। समान को अपना दिमाग माउफ होता हुआ महसूस हो रहा था। इसे तो कुछ समझ नहीं आ रही थी। अच्छा तो तुम्हें पता चल गया मेरे मुल्क का? दूसरी तरफ से बड़े आराम से कहा गया था। समान इस राम कहानी में उलझ गया था। मैं क्या, कोई भी अकल का अंधा हो तो वो भी CLI पर आने वाले नंबर को देखकर मुल्क का पता चला सकता है। फराह की निहायत तल्ख आवाज़ थी। समान ने फ़ौरन CLI पर आने वाला नंबर देखा। समान को अपने 14 तबक रोशन होते महसूस हुए। ये क्या कहानी है? समान के कुछ पल्ले ना पड़ा था। एक तो तुम इतने दिन इस्लामाबाद वगैरह लगा कर आई हो, ऊपर से अब तुम कॉल ही रिसीव नहीं करी। जानती हो इतने दिन तुम्हारी आवाज़ सुनने को नहीं मिली। क्या हालत हुई है मेरी पिछले दिनों। तुम्हारी तरह तुम्हारी आवाज़ भी इतनी खूबसूरत और मद भरी है कि मैं तो होशो हवा से बेगाना हो गया हूँ। समान को एक पल लगा था जैसे दिमाग खाली हो गया था, मगर दूसरे ही लम्हे हुआ मैं गुस्से से पूरा वजूद अपनी लपेट में आ गया। तो खुदा के लिए पीछे छोड़ दो मेरा। मैं एक छोटी सी भूल को मेरी उम्र भर की सजा मत बनाओ। क्या बिगाड़ा है मैंने तुम्हारा? फराह अब रो रही थी। समान को फराह के आंसू अपने दिल पर गिरते महसूस हो रहे थे। रो तो नहीं, मेरा मकसद तुम्हारी आवाज़ सुनना था, तुमसे बात करना था। प्लीज़ रो नहीं, और ना ही मुझे गलत समझो। फराह के रोने का असर दूसरी तरफ फ़ौरन हुआ था। बहुत नरमो हलावत अमेज़ लहजे में कहा गया था। तुम कौन हो? अब ठहरे हुए मगर नमनाक लहजे में वो पूछ रही थी। तुम्हें बहुत जल्द पता चल जाएगा। मेरी अम्मी तुम्हारी तरफ आएंगी। क्यों? मेरा रिश्ता लेकर, वो दूसरी तरफ मज़े से बताया था। समान अहमद ने लब भींचे थे। क्या? फराह की चीख नुमा आवाज़ बहुत नुमाया थी। मगर मैं तो तुम्हारे बारे में कुछ नहीं जानती। तुम कौन हो, कैसे हो, क्या करते हो? कुछ भी नहीं। फराह की उलझी आवाज़ समान ने भी बखूबी महसूस की थी। पता नहीं ये सिलसिला कब से चल रहा था। समान सिर्फ खामोशी से दोनों तरफ होने वाली गुफ्तगू सुन रहा था। जानने से क्या होगा? बाज़ औक़ात तो बरसों साथ रहने वाले भी एक दूसरे को नहीं जानते। जानने के लिए एक लम्हा ही काफ़ी होता है। क्या ये बात तुम्हारे लिए काफ़ी नहीं है कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, मोहब्बत करता हूँ, तुमसे शादी करना चाहता हूँ? सिर्फ बातें नहीं बल्कि अमली मुजाहरे के तौर पर अपनी अम्मी को तुम्हारे वालिदैन के पास बाकायदा भेजना चाहता हूँ। समान ने सख्ती से अपनी मुट्ठी बंद की थी। बमुश्किल अपने खुलते लबों को दांतों तले दबाया था। नहीं प्लीज़ ऐसा कभी मत करना। मेरे वालिदैन तो मुझ पर बहुत एतमाद करते हैं और मेरे भाई जान छिड़कते हैं मुझ पर। वो क्या सोचेंगे मेरे बारे में? प्लीज़ नहीं, आप अगर वाकई मुझे पसंद करते हैं, मोहब्बत करते हैं तो प्लीज़ यहाँ कॉल ना किया करें। आपको क्या पता मुझे कितनी तकलीफ होती है। मैंने ईमेल का सिलसिला भी बंद कर दिया है। अब आप ये सिलसिला भी बंद कर दें। फराह का मुर्तजी अंदाज, आखिर में वो रो रही थी। समान के कानों में इसकी सिसकियाँ अजीब सा इर्ताश पैदा कर रही थी। फराह बात सुनो मेरी। फराह प्लीज़। नहीं अब नहीं, खबरदार अगर कॉल की तो, वरना मैं अपने भाई को बता दूंगी। रोते रोते फराह का अंदाज धमकी अमेज़ हो गया था। तुम इस वक्त कुछ भी सुनने के मूड में नहीं हो। कॉल भी लंबी हो रही है। मैं फिर कॉल करूँगा। अपना ख्याल रखना मेरे लिए। ओके टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। दूसरी तरफ रिसीवर रख दिया गया था। टेलीफोन की लाइन बेजान हो गई थी। समान ने एकदम रिसीवर के रेडल पर पटका था। न जाने ताहिरा बेगम कहाँ थी। समान को अपना दिमाग सनसनाता हुआ महसूस हुआ था। आंधी तूफान की तरह वो बगैर इधर उधर देखे फराह के रूम की तरफ बढ़ा था। जोर से दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ था। फराह जो कॉल बंद होने पर सर टिकाए रो रही थी। धमाके से दरवाज़ा खुलने पर चौंक कर रह गया था। समान को देखकर वो लम्हों में सीधी हुई थी। आंसू रुखसारों पर बह रहे थे। समान इसे अजीब नज़रों से देख रहा था। फराह का दिल धड़का। इसने तेज़ी से अपने रुखसार साफ किए थे। आप लड़ती आवाज़ पर फराह को अपने असाब साथ छोड़ते हुए महसूस हुआ। वो उठ खड़ी हुई थी। वो शख्स कब से तुम्हें तंग कर रहा है? इंतहाई सख्त पथरीला लहजा इस समान से कतई मुख्तलिफ था जो वो बरसों से जानती थी। फराह के आंसू भी ठठर गए थे। फराह बताओ मुझे कब से ये सिलसिला चल रहा है? फराह के पास आकर इसका बाजू सख्ती से अपनी गिरफ्त में लेते समान अहमद ने गोया इसे झंझोर डाला था। समान अहमद को ये सब कैसे पता चला? ये सवाल इसके जहन में चकरा रहा था। फराह समान की तफ्तीची अंदाज पर वो पहले से ज़्यादा सख्ती थी। मुझे कुछ नहीं छुपाना। अगर भाई को पता चल गया है तो अभी सारी बात बता देती हूँ, वरना सारी उम्र यूं ही रोती रहूँगी। लम्हों में इसने फैसला किया था। भाई। फैसला कर लेने के बाद वो समान को देखकर फिर रो दी। भाई। समान का बाजू थाम कर वो इसके साथ जा लगी थी। भाई कसम ले ले, मैं बेकसूर हूँ। मैं इसके बारे में कुछ नहीं जानती। मैं खुद आपको बताना चाहती थी। समान अहमद ने होले से इसका सर थपथपाया। मैं एक्सटेंशन से सब सुन चुका हूँ। मुझे ये बताओ कब से ये सब चल रहा है? वो शख्स तुम्हें कब से तंग कर रहा है? फराह के फूट फूट कर रोने से समान को भी एहसास हुआ था कि इस पर सख्ती करना
جائز نہیں، اسی لیے خود بخود نرم لہجہ اختیار کیا تھا۔ روتے ہوئے فرح نے ای میل سے شروع کی گئی اپنی حماقت سے لے کر اب تک ہونے والی کالز، کارڈ، پھول اور وہ نظم جو اس نے بھیجی تھی سب بتاتی چلی گئی، بغیر کچھ چھپائے، ہر چیز، ہر لفظ، ہر بات۔ سلمان احمد خاموشی سے ایک ایک لفظ سنتا، گہرے اضطراب کی زد پر تھا۔ حمید چچا، فاروق چچا وغیرہ کو سی آف کر کے شارق زمان اپنے کمرے کی طرف جانے کے بجائے لان میں ٹہلنے لگا تھا۔ کھانے کے بعد چائے کا دور چلا تھا۔ شاکرہ تیزی سے باہر آئی تھی، اس کے ہاتھ میں موبائل تھا جو بج رہا تھا، جسے وہ اندر ہی شاید بھول آیا تھا۔ صاحب جی آپ کا فون ہے۔ اس نے موبائل شارق کو تھمایا تھا۔ شارق نے CLI پر آنے والے نمبر دیکھا۔ نمبر اس کے لیے اجنبی تھا۔ ہیلو، لالا منصور بات کر رہا ہوں۔ دوسری طرف چھوٹتے ہی تعارف کروایا گیا۔ گزشتہ رات کی تلخی پورے وجود سمیت آن کھڑی ہوئی تھی۔ جی فرمائیے۔ کل رات کی اذیت وہ بھولا نہیں تھا، اور اب پھر یہ شخص اس کا ضبط آزمانے کو آ گیا تھا۔ فرما ہی رہا ہوں، تمہاری بہن نے احسان منصور سے آج شام نکاح کر لیا ہے۔ ایک لمحے کو تو شارق کا دماغ ہی معاف ہو گیا تھا، مگر دوسرے ہی پل سر جھٹکا۔ تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ تمہارے بیٹے کا معاملہ ہے۔ ویسے اطلاع دینے کا شکریہ۔ آرام سے وہ لالا منصور کو سلگا رہا تھا۔ وہ واقعی بھڑک گیا تھا۔ میں زندہ نہیں چھوڑوں گا اس کتیا اور اس کی ماں کو، اس نے گالی بکی تھی۔ شارق زمان کو اپنے اعصاب زبردست تحریک کی زد پر مشتعل ہوتے ہوئے محسوس ہوئے۔ اس نے مٹھیاں بھیج کر خود کو کسی بھی قسم کے اشتعال انگیزی سے روکا۔ ضرور یہ تمہارا ذاتی فعل ہے، میں بھلا کیا کہہ سکتا ہوں؟ جب بولا تو لہجہ اتنا ہی شفاف اور ٹھنڈا تھا جو کسی بھی شخص کو دماغ خراب کرنے پر اکسا سکتا تھا۔ تمہیں میں نے خبردار کیا تھا شارق زمان، پھر بھی وہ زخمی شیر کی طرح چنگھاڑ رہا تھا۔ شارق نے متعلق پروانہ کی۔ تمہارے بیٹے نے نکاح کیا ہے، اس میں تم مجھے کیوں دوش دے رہے ہو؟ خدا نخواستہ میں نے تو زبردستی اس کا نکاح نہیں کروایا۔ پھر یہ تمہارے بیٹے کا ذاتی معاملہ ہے۔ میں کسی کے ذاتیات میں دخل دینا کبھی پسند نہیں کرتا۔ اس ملک میں ہزاروں جوڑے گھر سے بھاگ کر باہر اپنی مرضی سے نکاح کرتے ہیں۔ تمہارا بیٹے بھی ان میں سے ہی ایک ہے۔ اس میں مجھے دھمکی دینے یا بتانے سے کیا حاصل؟ شارق زمان نے گویا بات ہی ختم کر دی تھی۔ میں دیکھ لوں گا تمہیں بھی، اور تمہاری طوائف ماں کو بھی۔ یاد رکھنا شارق زمان، مجھ سے دشمنی لینے والا قبر کی تاریکیوں میں بھی جا سوئے، اسے بخشتا نہیں ہوں۔ وہ زخمی شیر کی طرح بول رہا تھا۔ شارق زمان نے اس کی بات پر نہ جانے کیسا خود پر ضبط کیا تھا۔ بضد شوق، تمہاری اطلاع کے لیے عرض ہے کہ لالا منصور کے میری ماں میرے گھر میں بستر علالت پر پڑی ہے۔ جس طوائف کا تم نام لے رہے ہو، تم جیسے لوگوں کی ہوس پوری کرنے کے لیے ہوتی ہے، اور کچھ نہیں۔ رہ گئی تمہارے بیٹے کی منقوہہ، جب تم اسے قتل کر دو تو مجھے ضرور اطلاع دینا، میں اظہار تعزیت کے لیے ضرور آؤں گا۔ آخر کو تمہارے بیٹے نے بھی ایک طوائف زادی سے نکاح کیا ہے جو نہ جانے کتنوں کی ہوس پوری کر چکی ہے۔ اگر پولیس وغیرہ کوئی مسئلہ کریٹ کرے تو مجھے انفارم کرنا۔ پولیس سے میرے اچھے تعلقات ہیں، کیس حل کروانے میں مدد ملے گی۔ ہاں، ایسا وکیل کرنا جو کیس جیتنے اس کے عوض میں تمہیں منہ مانگی قیمت دینے کو تیار ہو جائے۔ میرے باپ کی جائیداد اتنی ضرور ہے کہ میں ایک طوائف اور طوائف ذاتی کو عبرت ناک انجام سے دوچار کروانے کو استعمال کر سکوں۔ مشورہ تمہارے فائدے کا ہے، غور ضرور کرنا۔ شہوانہ احسان، معذرت کے ساتھ اب تمہاری بہو ہے تو میں اسے شہوانہ احسان ہی کہوں گا، چونکہ قبر کی تاریکیوں میں سلانے کا میرا بھی دیرینہ خواب ہے۔ اگر پورا کر دو تو ساری عمر تمہارا دوست بن کر ممنون رہوں گا۔ یہ قصہ شارق زمان کی زندگی کا ایک ناسور بن چکا تھا، ایک رشتہ ہوا ناسور جو اسے نہ ہی تو نارمل زندگی جینے دیتا تھا اور نہ ہی حد سے گزرنے دیتا تھا۔ وہ دوہری اہذیت کا مسافر تھا جس کے لیے اگر کوئی آگے بڑھنا محال تھا تو واپس پلٹنا زیادہ مشکل تھا۔ لالا منصور کی اس کے والد زمان حسین سے پرانی رنجشیں چلتی آ رہی تھی۔ وہ تو سرے سے اس قصے سے ہی لا علم تھا، مگر جو لالا منصور کے ساتھ تعلقات کی نوعیت میں اضافہ ہوا، اسے لالا منصور کی فطرت، اس کمینگی کا پتہ چلا تھا۔ لالا منصور اس کی ماں بہن کا حوالہ دے کر اسے جس حد تک تکلیف دے سکتا تھا وہ دے رہا تھا۔ شارق زمان اپنی کم فہمی اور جذباتی فطرت کی بدولت جس حد تک اس کے مطلب برادری پر پورا اتر سکتا تھا اتر رہا تھا۔ غصے سے اس نے کال ڈسکنیکٹ کر دی۔ اسے اندازہ تھا کہ اس کی باتوں سے لالا منصور کس حد تک غضبناک ہو سکتا ہے اور کیا کر سکتا ہے۔ شارق زمان نے کچھ سوچتے ہوئے کچھ نمبر ملائے تھے۔ ہاں عمر، شارق بول رہا ہوں۔ رابطہ ہوتے ہی اس نے کہا تھا، ایک کام ہے، ذرا دھیان سے سنو۔ لالا منصور کے بیٹے احسان منصور نے شہوانہ سے نکاح کر لیا ہے۔ میرے خیال میں یہ ساری کارروائی چھپ کر عمل میں لائی گئی ہے، ورنہ لالا منصور کبھی یہ سب نہ ہونے دیتا۔ تم ایسا کرو کہ سارے معاملے کی اصل رپورٹ حاصل کرو۔ لالا منصور کے جس بندے کا میں نے تمہیں نمبر دیا تھا اسی سے رابطہ کرو، وہ تمہیں احسان منصور کے اصل ٹھکانے کا بتا دے گا۔ مجھے لالا منصور کے تیور اچھے نہیں لگ رہے، وہ ضرور کچھ کرے گا۔ تم SP انجم خان سے بھی
रब्ता कर लेना। लाला मंसूर बच ना पाए, ख्याल रखना। बाकी सब तुम समझ ही गए होगे। फंटेस्टिक किस्म की रिपोर्ट होनी चाहिए। ओके, बाद में राब्ता करता हूँ। तुम जल्दी से ये सब काम करो। और हाँ, इफ्तिखार को कॉल करके एहसान मंसूर तक भेज दो। इसे कहना तस्वीर रंगीन होनी चाहिए। इसने सारी हिदायत देकर कॉल बंद कर दी। अंदरूनी इस्तराब जो था सो था, मगर बैरूनी कैफियत भी कुछ मुख्तलिफ ना थी। इधर से उधर टहलते इसने करीबन आधा घंटा गुजार दिया। टांगे शैल होने लगी। वो अंदर चला गया। लाउंज में टीवी ऑन था। नवेरा सोफे पर बैठी न्यूज़ चैनल लगाए न्यूज़ सुन रही थी, जबकि शाकरा इसके करीब ही कुशन पर बैठी ऊँग रही थी। शारिक वहीं चला आया। नवेरा ने एक नज़र इसे देखा। उलझा उलझा सा कुछ पुरसोच अंदाज लिए वो सोफे पर बैठ गया था। तुम यहाँ बैठे बैठे क्यों ऊँग रही हो? जाओ जाकर सुकून से सो। शारिक की नज़र शाकरा पर पड़ी तो वो टोक गया। वो हड़बड़ाकर सीधी हुई थी। फौरन नवेरा को देखा जिसने इसे अपने पास रहने को कहा था। अब क्या देख रही हो? जाओ अंदर। और हाँ, अम्मा सो गई? इसकी सख्ती से कहने पर शाकरा फौरन खड़ी हो गई। जी, एक गिलास पानी ला दो। नवेरा टीवी पर नजरें जमाए बैठी थी। शाकरा शारिक के हुक्म पर फौरन वहां से चली गई थी। न्यूज़ देखी जा रही है, इसका मतलब है तुम्हें न्यूज़ से भी दिलचस्पी है। सोफे की पुष्ट से टेक लगाए वो अब नवेरा को देख रहा था। नवेरा ने सिर्फ मुड़कर देखा। जी, न्यूज़ दिलचस्प मराइल में थी। यूं ही छोड़कर जाने को दिल नहीं चाह रहा था। इसे टीवी में एक न्यूज़ ही तो अच्छी लगती थी और टाइम निकालकर वो अक्सर औकात ज़रूर देखती थी। शाकरा पानी ले आई थी। शारिक को गिलास थमाकर इसने नवेरा को देखा, जैसे पूछ रही हो कि अब जाऊं या बैठूं। वैसे तो थकन से बुरा हाल हो रहा था। दिल चाह रहा था कि एक मिनट ज़ाया किए बगैर फौरन बिस्तर पर लेटे। सिर्फ नवेरा की वजह से रुकी हुई थी। बैठ जाओ, ये थोड़ी सी न्यूज़ रह गई है, फिर चलते हैं अंदर। नवेरा के कहने पर शारिक ने पानी पीते हैरत से नवेरा को देखा था। शाकरा के लिए इसका यह हुक्म इसे बड़ा अजीब लगा था। शाकरा फौरन बैठ गई थी। शारिक जमान का जहन बहुत उलझा हुआ था। अगर वो हकीकतन हैरान ना होता तो जरूर नवेरा के इस रवैये पर गौर करता। वो सर झटक कर अपनी जेब से एक कार्ड निकाल कर देखने लगा। एक कार्ड पर दर्ज मोबाइल नंबर था। वो अपने सेल पर नंबर डायल करने लगा। एसपी अंजुम से राब्ता होते ही वो बात करने लगा। अंजुम, मैं शारिक बोल रहा हूँ। न्यूज़ सुनते नवेरा को शारिक जमान की आवाज़ बड़ी डिस्टर्बिंग लग रही थी। नागवारी से इसे देखा था। हाँ यार सब खैरियत। हाँ, इसीलिए कॉल किया है। इमरान ने बता दिया होगा। बस क्या बताऊँ यार, ये लाला मंसूर भी गले की हड्डी बनता जा रहा है। नज़र रखो इस पर। हाँ, इसीलिए कॉल की है। बड़े लंबे हाथ हैं इसके। सियासी असर और रसूख की बदौलत हमेशा बच जाता है। तुम फिक्र ना करो, इंशाल्लाह इस किस्से समेत बहुत जल्द मेरे मैगजीन में बड़ी फंटेस्टिक रिपोर्ट शाया होने वाली होगी। कुत्ते की तरह भौंकता सिर्फ इसको आता है। बस ख्याल रखना होगा मुझे उलझाने के चक्कर में है। हाँ, इस वक्त मैं अपने घर में हूँ। मेरी फैमिली मेम्बर्स मेरे घर पर मौजूदगी की गवाह होंगे। ओके, फिर मैं मुंतजिर हूँ। तुम पता करके इतला कर देना। ओके, अल्लाह हाफिज़। नवेरा को वो भी एक खबर की तरह लगा था। कॉल बंद करके वो कुछ रिलैक्स हुआ था। कार्ड जेब में डालकर वो अब अपने इर्द गिर्द का जायजा ले रहा था। नवेरा का ध्यान अब भी टीवी की तरफ था। ऑफ वाइट रेशमी मलबूस में अच्छी तरह शाल ओढ़े वो यकसर लाताल्लुकी का मुजाहरा पेश कर रही थी। शारिक को पूरी शिद्दत से अपनी गुज़श्ता रात की कैफियत याद आई थी। वो बाकी रात कैसे खुद से लड़ा था और यह लड़की किसी को भी होशो हवा से बेगाना कर देने की सलाहियत रखती थी। बकौल रिमशा के जीती जागती कयामत थी। इसने सर झटका था। वो इस वक्त नवेरा को कतई नहीं सोचना चाहता था, मगर वो खुश रंग ख्वाब की तरह इसके हवासों पर छाने लगी थी और वो बेदहानी से यकटुक देखे गया था। तभी नवेरा न्यूज़ देखना मौक़िफ़ करके उठ खड़ी हुई थी। शारिक जमान की मौजूदगी में पुरसुकून कैफियत में खबरें देखना मुमकिन ही नहीं था। गुस्से और झंझलाहट का एक तूफान बलाखेज नवेरा के अंदर आया था। वो देखे बगैर ही शारिक जमान की तवज्जो का मरकज़ खुद को बना महसूस कर रही थी। लब भींचे इसने शारिक जमान को देखा था। कितनी नागवारी थी इस वक्त इसकी आंखों में। काश वो अंदाज़ा कर सकता। तुमने टीवी क्यों ऑफ किया? लगा रहने दो। इसके देखने पर वो भी जैसे ख्वाब से चौंक गया था। नवेरा ने टीवी ऑन कर दिया। इसे उठते देखकर शाकरा भी उठ खड़ी हुई। कहाँ चल दी? बैठो। शारिक की निगाहें इसके सभी पुरौनक चेहरे पर थी। गोया कह रही हूँ, अब इस चेहरे से हटना गवारा नहीं, मुझे अभी नमाज भी अदा करनी है। आप देखें। चलो शाकरा। वो तेज़ी से वहाँ से निकल आई थी। शारिक जमान की निगाहों ने अम्मा के कमरे तक इसका पीछा किया था। शारिक जमान गहरी सांस लेकर टीवी की तरफ मुतवज्जा हुआ था। नवेरा का ये अंदाज़ो एतवार शारिक जमान के ज़ब्त के लिए बहुत ज़्यादा साबित हो रहा था। शारिक जमान ने अपनी तवज्जो न्यूज़ की तरफ मबजूल करना चाहिए, मगर लगता था जैसे नवेरा का ख्याल किसी आसेब की तरह दिमाग से चिमट गया। खुद को पुरसुकून करने को इसने सिगरेट निकाल लिया था। बहुत रिलैक्स होकर 3 पीस
3 सीटर सोफे पर दराज होते हुए इसके दिलो दिमाग पर एक वाज़िया तस्वुर आया था। निगाहें टीवी पर मंजमन थी, मगर जहन के पर्दे पर जो अक्स लहरा रहा था वो हर एहसास को भुला देने को काफ़ी था। समान अहमद को जब पता चला अपने नाम आने वाले वो लिफाफा जिसमें इसे बज़बान शायरी नादर ख्यालात मौसूल होते थे, लाख पर्दों में रहो, भेद मेरे खोलती है, शायरी सच बोलती है। इसे हकीकतन मुतमईन और पुरसुकून हो जाना चाहिए था, मगर सारी हकीकत अलिफ से ये तक समान अहमद के गोशे गुजार करके वो मजीद उलझ गई थी। इसका डिप्रेशन इंतहा को पहुंचा हुआ था, दिल गोया पतंगे से लग गए थे। समान अहमद सारी हकीकत जानते हुए अज हद संजीदा और पथरीले तासरात के लिए हमातनगोश रहे थे, मगर वो जानती थी, अच्छी तरह समझती थी किस तरह समान ने खुद को किसी भी किस्म के जज्बात से रोका हुआ था। समान अहमद के अंदर अभी अलाव आग दहका रहे थे। वो सिर्फ समान अहमद के लिए एक बहन ही नहीं, बहुत अहम हस्ती थी। आने वाले हालात का खौफ फरा सईद अहमद के अंदर चुटकियां काट रहा था। न जाने समान अहमद अब क्या करने वाला था। वो सोच कर उलझी थी और उलझ कर रोती थी। असाब टूटते बिखरने के सब्र आजमा मराहिल से गुजर कर आखिरकार इसके वजूद को तोड़ फोड़ गए थे। समान अहमद की मुसलसल चुप और फिर अपनी अहम मीटिंग का कहकर चले जाना इसके अंदर मजीद हरास जगाने का सबब बना था। समान अहमद भाई थे और कोई भी भाई बहनों के मामले में इस इंतहा की बर्दाश्त का कतई मुजाहिरा नहीं करता। समान अहमद के बींचे लब और तने असाब याद करके वो बोल रही थी, तुम कतई फिक्रमंद ना होना, तुम्हें ये बहुत पहले बता देना चाहिए था। ताहम अब ये तुम्हारा नहीं मेरा दर्द है। ये कौन शख्स है मैं बहुत जल्द पता लगा लूँगा। वो हमारे मुतालिक बहुत गहरी मालूमात रखता है, इसका मतलब कि वो हमसे अजनबी नहीं है। अब ये मेरा मसला है, इस शख्स से कैसे निपटना है। तुम आइंदा से वो तंग नहीं करेगा। रात को खाने के लिए इसे माइदा बुलाने आई थी, मगर इसे बिस्तर पर बेसुध पड़े देकर वो उल्टे पैरों वापस गई थी। बेगम साहिबा, फरा बीबी तो बुखार से तप रही हैं। मैंने आवाज़ें भी दी, मगर वो तो होश में ही नहीं है। माइदा के हवास बाख्ता अंदाज पर सईद अहमद ने चौंक कर देखा था। हैं, ये क्या कह रही है तुम? शाम से पहले तो वो अच्छी भली थी। तायरा बेगम भी मुतफिक्र उठ खड़ी हुई थी। वो तेजी से फरा के कमरे में आई। सईद अहमद, अली और माइदा भी पीछे चले आए थे। फरी क्या हुआ है? फरा के बिस्तर पर बैठकर इन्होंने इसका कंधा हिलाया था। इनकी आवाज़ें देने पर फरा ने आंख खोली, मगर नकाहत और बुखार की हिद्दत से वो फौरन आंखें बंद कर गई थी। ओ मेरे खुदा, इसे तो बड़ा तेज बुखार है। तायरा बेगम ने जैसे इसकी पेशानी छुई तो लगा तपती रेत को छू लिया। सईद अहमद भी आगे बढ़े थे। फरक की कलाई थामी थी, वो बुखार में फनक रही थी। कब से है ये इसकी हालत? सईद अहमद के तेज और सर्द अंदाज पर ताहिरा फौरन चौंकी थी। हैरान होकर आंखों में सर्द मोरी लपक महसूस हुई थी। अब इस शख्स को मुझसे बदजन होने का नया मौका मिल गया है। ताहिरा बेगम ने दिल में सोचा, मुझे नहीं पता, काली से तो अच्छी भली आई थी। दोपहर की चाय मैंने, अली ने और फरा ने इकट्ठे ही पी थी। शाम से पहले तक तो ये ठीक ठाक थी। अली से पूछ लें, इसके साथ लूडो खेल रही थी। फिर मैं किचन में मसरूफ़ हो गई, ये अपने कमरे में आ गई। मैं यही समझ रही थी कि पढ़ाई में मसरूफ़ है। सईद अहमद के मशकूक अंदाज पर इन्होंने फ़ौरन वजाहत पेश की थी, इस डर से कि फरा की बीमारी में भी इनके नाम कोई फर्द जुर्म आयद ना हो जाए। अली, डॉक्टर मुर्तज़ा को कॉल करो। इन्होंने अली को कहा तो वो फ़ौरन टेलीफोन की तरफ बढ़ा था। माजिदा, पानी और पट्टियाँ ले आओ, बहुत तेज़ बुखार है। जब तक डॉक्टर आता है मैं इसके सर पर पट्टियाँ रखती हूँ। ताहिरा बेगम ने माजिदा को कहा तो वो फ़ौरन बाहर भागी थी। अभी पट्टियाँ रखने की ज़रूरत नहीं है, डॉक्टर आता है तो पूछ कर रखना। अली, सामान का पता करो, कब तक घर पहुँच रहा है? अब तक तो फारिग हो जाना चाहिए था इससे। ताहिरा बेगम को मना करके इन्होंने अली को भी कहा था। वो जो डॉक्टर मुर्तज़ा को कॉल करके रिसीवर रख रहा था, फिर से सामान के नंबर डायल करने लगा था। सईद अहमद खामोशी से कुर्सी घसीट कर बिस्तर के पास आए थे। समान भाई का नंबर बंद है, मिल नहीं रहा। नीम गनूदगी की कैफियत में ताहिरा बेगम के लम्स को महसूस करके अपने हवास को यकजा करती फरा के कानों में ये अल्फाज गूंजे थे, या अल्लाह। फरा को अपने असाब जवाब देते महसूस हुए। इसके अंदर पैदा होने वाली हर हरास इसे मजीद मतवश और खौफजदा कर रही थी। अपने डूबते जहन से वो आखिरी सोच यही सोच सकी थी कि हो सकता है इसकी वजह से समान भाई किसी हादसे गुजर गया हो।
وہ گہری نیند میں تھی، عجیب سے احساس سے ہڑبڑا کر اٹھی تھی۔ فوراً اٹھنے کے بعد وہ کچھ سمجھ نہ پائی تھی، پھر آہستہ آہستہ ذہن معمول پر آیا۔ خالہ جان بستر پر گہری نیند سو رہی تھی، فرش پر میٹرس پر ساکرہ دنیا و مافیا سے بے خبر تھی، اور وہ خود عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد جائے نماز پر ہی سجدے کی حالت میں نہ جانے کب سو گئی تھی۔ نویرہ نے اپنی کلائی سیدھی کر کے وقت دیکھنا چاہا، مگر ٹیلی فون کی تیز آواز نے اس کے اعصاب منتشر کر دیے تھے۔ اسی آواز نے اسے گہری نیند سے جگا دیا۔ نویرہ نے حیرانی سے کلائی دیکھی تھی، 2:30 بج رہے تھے، آدھی رات گزر گئی تھی۔ نہ جانے اس وقت کون تھا؟ سارے دن کی تھکی ہاری شاکرہ اس تیز آواز سے بے خبر مزے سے سو رہی تھی، جانے کب سے فون بج رہا تھا۔ بیل ختم ہو گئی تھی۔ نویرہ نے جائے نماز طے کی اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ شاید تھکن تھی کہ وہ جائے نماز پر ہی سو گئی تھی۔ لائٹ آن تھی، وہ لائٹ بند کرنے کے خیال سے سوئچ بورڈ کی طرف بڑھی تھی کہ پھر فون کی بیل ہونے لگی۔ کون ہو سکتا ہے اس وقت؟ فون لاؤنج میں رکھا ہوا تھا۔ اماں کے ڈسٹرب ہونے کی احساس سے ایکسٹینشن یہاں سے ہٹا دیا گیا تھا۔ نویرہ چادر لپیٹ کر دروازے کی طرف بڑھی تھی۔ دروازہ کھول کر راہداری عبور کر کے وہ لاؤنج کے دروازے کی طرف بڑھ رہی تھی۔ جب بڑے صوفے سے اٹھتے شارق زمان کو تیزی سے فون اسٹینڈ کی طرف جاتے دیکھا تھا۔ شارق زمان مسلسل ہونے والی بیل کی آواز سے ہی بیدار ہوا تھا۔ نویرہ نے اطراف میں دیکھا تھا، لائٹ روشن تھی، ٹی وی ابھی بھی چل رہا تھا۔ یہ ساری رات یہیں تھے؟ شارق زمان نے کال ریسیو کی تھی۔ نویرہ نے حیرت سے شارق کو دیکھا تھا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، وہ کہہ رہا تھا۔ جی چچی جان، میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ طبیعت کیسی ہے؟ بخار اترا کہ نہیں؟ نویرہ پلٹنے کو تھی، مگر شارق زمان کی آواز سن کر فوراً رکی۔ بخار تو اماں کو تھا۔ نویرہ کو اپنا دل دھڑکتا محسوس ہوا، کہیں گھر سے فون تو نہیں؟ خدا خیر کرے۔ وہ پلٹنے کی بجائے تیزی سے اندر چلی آئی تھی۔ نویرہ جی، وہ بالکل ٹھیک ہے۔ جی، وہ تو شاید سو رہی ہوں گی۔ اچھا، آپ صبح کال؟ نویرہ پر نظر پڑتے ہی باقی الفاظ شارق کے منہ میں رہ گئے تھے۔ کون ہے؟ وہ پوچھ رہی تھی۔ خالہ چچی ہیں، تمہارا پوچھ رہی ہیں، شارق نے آرام سے کہا تھا۔ امی ہیں؟ اس وقت خیریت ہے نا؟ تردد فوراً زبان پر آیا تھا۔ شارق نے مختصراً کہتے ہوئے ریسیور اس کی طرف بڑھا دیا۔ السلام علیکم ممی، کیسی ہیں؟ اس نے چھوڑتے ہی پوچھا۔ میں ٹھیک ہوں، تم سناؤ؟ میں بھی ٹھیک ہوں۔ خیریت ہے نا؟ اس وقت کال کیوں کی؟ اس کا ننھا سا دل ابھی بھی گھبرا رہا تھا۔ پتہ نہیں کیوں نویرہ، میرا دل بڑا گھبرا رہا ہے، میں نے بڑا عجیب سا خواب دیکھا ہے تمہارے متعلق، بڑا برا خیال تھا، میرے دل کو پتنگے لگے ہوئے ہیں، تم مجھے چیخ چیخ کر پکار رہی ہو، مجھ سے رہا نہیں گیا، کتنی دفعہ کال ملائی ہے، خدا خیر کرے، اللہ تمہیں خیر و عافیت سے رکھے، تمہارا نگہبان بنے۔ مجھے بڑے برے وہم ستا رہے تھے، بہت گھبرائی پریشان آواز میں وہ کہہ رہی تھی۔ نویرہ حیرت کے سمندر میں جا ڈوبی تھی، بے اختیار نظر شارق زمان پر جا ٹھہری تھی، جو بہت اطمینان سے اسے دیکھ رہا تھا۔ نظر سے نظر ملی تھی، شارق نے نگاہیں بدلی تھی، وہاں سے ہٹ کر وہ آگے بڑھ گیا تھا۔ اس نے پہلے ٹی وی بند کیا تھا اور پھر سلیپر پہن کر اپنے کمرے کی طرف پیش قدمی کی تھی۔ شارق زمان کو اپنے کمرے کی طرف جاتے دیکھ کر نویرہ کی سانس بحال ہوئی تھی۔ کچھ نہیں ہوتا، خواب تو بس خواب ہوتے ہیں، بس آپ بخار میں ہیں، ڈر گئی ہیں، فکر نہ کریں، آیت الکرسی پڑھ کر اپنے اوپر پھونکے اور تصور میں میرا خیال کر کے مجھ پر بھی پھونکے، انشاءاللہ ساری گھبراہٹ و پریشانی ختم ہو جائے گی۔ اس نے رسانیت و حلاوت سے ماں کو تسلی دی تھی۔ اپنا خیال رکھنا، بس ایک دو دن مزید رہ لو، پھر تمہیں نبیل کو بھیج کر واپس بلوا لوں گی۔ نہ جانے کیوں میرا دل ڈر رہا ہے۔ وہ ابھی بھی فکر مند تھی۔ نویرہ ہنس دی۔ کچھ نہیں ہوگا مجھے، بس آپ بغیر کچھ سوچے آنکھیں بند کر کے سو جائیں، زیادہ گھبراہٹ ہو رہی ہے تو کوئی صورت جو زبانی یاد ہے پڑھ لیں، درود ابراہیمی اور آیت الکرسی زیادہ مناسب ہے، ساری گھبراہٹ ختم ہو جائے گی۔ اس نے بہت اچھا مشورہ دیا تھا۔ مزید 2-3 باتیں کر کے انہوں نے فون بند کر دیا تھا۔ وہ اماں کے رویے اور خواب کو سوچتی پلٹنے ہی والی تھی کہ دوبارہ بیل ہونا شروع ہوگی۔ اب کون ہے؟ CLI پر آنے والا نمبر ان کے گھر کا نہیں تھا، کوئی موبائل نمبر تھا۔ بیل مسلسل جاری تھی، اس سے پہلے کہ شارق زمان کمرے سے باہر آتا اس نے ریسیور کان سے ریسیو کیا۔ ہیلو نویرہ، دوسری طرف اس کے صرف پہلو پر ہی بہت بے ساختگی اور تڑپ کر کہا گیا تھا۔ نویرہ حیران رہ گئی۔ نویرہ بول رہی ہیں؟ دوسری طرف اب پہلے سے زیادہ شدت سے پوچھا گیا تھا۔ مگر میں رضا ہوں، فوراً تعارف کروایا گیا۔ نویرہ کو اپنے اعصاب پرسکون ہوتے ہوئے اگلے ہی لمحے پھر کشمکش کی زد پر محسوس ہوئے تھے۔ رضا، تم خیریت تو ہے نا؟ پہلے امی کی کال، اب رضا کی۔ نویرہ کے دل کو پتنگے لگ گئے تھے۔ ہاں ویسے تو خیریت ہے، مگر وہ الجھ کر بات ادھوری چھوڑ گیا تھا۔ شاید نویرہ کو اپنے اعصاب طوفان سے نمرد آزما محسوس ہوا۔ کیا بات ہے، اس وقت تم نے کال کیوں کی؟ گھر میں سب خیریت ہے نا؟ بالکل، ہر طرف سے خیریت ہے، بس ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے عجیب سے وہم ستا رہے تھے، میرا دل گھبرا رہا تھا، میں نے نیند میں بہت
عجیب سا خواب دیکھا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں، سوچا آپ سے بات کر لوں، آپ ٹھیک ہے نا؟ دوسری طرف وہ بھی وہی کہہ رہا تھا۔ نویرا حیران رہ گئی تھی۔ میں بتا نہیں سکتا کتنا برا خواب تھا، اللہ کرے سب جھوٹ ہو۔ رضا، نویرا کے ہونٹ کپ کپائے تھے۔ ابھی امی کی کال آئی تھی، وہ بھی یہی کہہ رہی تھی کہ ابھی انہیں میرے متعلق کوئی برا خواب آیا، اور اب تم بھی؟ نویرا کا دل خوف سے بند ہونے لگا تھا۔ تائی امی نے کال کی تھی؟ ہاں ابھی میں آ رہا ہوں آپ کے پاس، پتہ نہیں کیوں میرا دل کہہ رہا ہے کہ کچھ ہونے والا ہے، میں بس آنے لگا ہوں۔ نویرا کو رضا ایک دم بدہوا سا محسوس ہوا تھا۔ نویرا گھبرا گئی۔ نہیں رضا، اب ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے، میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، تم سے بات کر رہی ہوں، اور بھلا مجھے یہاں کیا نقصان پہنچ سکتا ہے؟ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ابھی بالکل گھر سے نکلنے کی ضرورت نہیں ہے۔ چچا جان سے جوتیاں کھانی ہیں، صبح آرام سے آنا، پھر بات کریں گے۔ اس نے اپنے آپ کو بحال کرتے ہوئے اس سے بھی ٹالا تھا۔ پھر مزید چند باتیں کر کے اس نے ریسیور رکھ دیا تھا۔ اب کس کی کال تھی؟ وہ پلٹی تھی۔ شارق قدرے فاصلے پر بیٹھ کر ٹھٹک گئی۔ رضا کی؟ کیوں اس وقت یہاں؟ شارق بھی حیران تھا۔ کچھ نہیں، بس ویسے ہی بات کرنا چاہ رہا تھا۔ نویرا نے ٹالا۔ شارق زمان نے بغور دیکھا، گرم شال اچھی طرح اوڑھے، کافی نپے تلے انداز میں مخاطب تھی، مگر کچھ الجھی ہوئی تھی۔ شارق زمان کو ہمیشہ کی طرح اب بھی اس وجود میں بے پناہ کشش سی محسوس ہوئی تھی۔ شارق زمان کے اندر اس پل ایک عجیب سے احساس نے کروٹ لی تھی۔ نویرا اپنے آپ سے الجھی ہوئی تھی۔ وہ شارق زمان کی نگاہوں کے زاویے نہ دیکھ سکی تھی۔ وہ اماں اور رضا کی کال پر پریشان ہو رہی تھی۔ دونوں بیک وقت ایک جیسا ہی خواب آیا تھا، دونوں پریشان تھے، دونوں نے فوراً کال کی تھی اور خود بھی حیران تھی۔ اماں کی پریشانی فطری تھی، مگر رضا حمید، اس کی پریشانی، اس کا تردد، اس کا اضطراب، وہ اس وقت سخت اذیت میں گرفتار نظر آ رہی تھی، اتنی زیادہ کہ اپنی گرد و پیش کو قطعی فراموش کیے ہوئے تھی۔ شارق زمان کی موجودگی، اس کی نگاہوں کی تپش، ہر چیز بھول گئی تھی، اور شاید یہی بھول اس کی زندگی پر گھات لگانے کو بالکل مستعد تھی۔ اس وقت ایک کپ چائے مل سکتی ہے؟ رات گئے شارق زمان کی فرمائش پر نویرا نے انتہائی تعجب سے اسے دیکھا تھا۔ اس وقت اس کے ہونٹوں سے بے اختیار پھسلا تھا۔ اگر تمہیں زحمت نہ ہو تو، ورنہ کوئی بات نہیں۔ شارق اپنے ہی انداز کی اندر کی آوازوں سے گھبرا کر فوراً ٹوک بھی گیا تھا۔ نہیں، میں بنا دیتی ہوں۔ نویرا کو اب یوں منع کرنا بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا، دماغ تو پہلے ہی اچھا خاصا الجھا ہوا تھا۔ پہلے اماں کے فون نے اور پھر رضا کی گفتگو نے اچھا خاصا اثر ڈالا تھا۔ یوں لگ رہا تھا کہ گویا دماغ بالکل مفلوج ہو گیا ہو۔ بغیر سوچے سمجھے وہ ہاں کر بیٹھی تھی۔ نویرا کا یوں بلا تردد مان جانا شارق زمان کے لیے حیران کن ہی تھا۔ میں اپنے کمرے میں ہی ہوں، اسے کہہ کر وہ چلا گیا تھا۔ نویرا کچن میں چلی آئی تھی۔ چائے کا برتن چولہے پر چڑھا کر وہ پھر خود سے الجھنے میں مصروف ہو گئی تھی۔ میں کل گھر کا چکر ضرور لگاؤں گی، اماں کا بخار سے برا حال ہے، نہ جانے طبیعت کتنی خراب ہے۔ تبھی الٹے سیدھے واہموں سے گھبرا گئی ہیں۔ چائے تیار کرتے ہوئے وہ مسلسل خود سے نبرد آزماتی۔ اس کی سوچ کا محور صرف اماں تھی۔ رات کے اس پہر شارق زمان کے لیے چائے تیار کرتے اس کی سوچ صرف اس بھنور میں الجھ کر رہ گئی تھی۔ چائے تیار کرنے میں اسے کچھ وقت لگا تھا۔ اپنی سوچوں میں الجھی اس نے کپ تیار کیا تھا۔ چائے کا کپ شارق کے کمرے کی طرف لے جاتی وہ ایک لمحے کو ٹھٹکی تھی۔ رات کے اس پہر شارق کے کمرے میں جانا مناسب بھی ہے یا نہیں؟ وہ جیسے کسی خواب سے بیدار ہوئی تھی۔ شارق زمان کے دروازے کے سامنے اس کے قدم ساکت ہوئے تھے۔ وہ تو دن کے اجالے میں بھی اس شخص کی طرف سے نہایت بدگمان رہتی تھی، اور اب رات کے اندھیرے میں وہ اس کے در پر کیسے دستک دے سکتی تھی؟ شارق کی نظروں کی تحریر، آنکھوں کے پیام، ہر چیز روز روشن کی طرح عیاں ہو گئی تھی۔ حیرت ہے، نویرا حیران تھی کہ وہ چائے تیار کرنے کے لیے کیسے مان گئی۔ اسے اپنی گزشتہ کیفیت ایک دم یاد آئی تھی۔ اندر جاؤں کہ نہ؟ اس کے اندر زبردست تحریک برپا ہو چکی تھی، جو اسے اندر جانے سے بری طرح روک رہی تھی۔ کیا ہو گیا ہے؟ کھا تو نہیں جائیں گی مجھے؟ اب تو ذمہ داری لی ہے، چائے پکڑاتے ہی واپس ہو لوں گی۔ اپنے ہی احساسات سے گھبرا کر اس نے خود کو ڈانٹ دیا، بلکہ اس نے اپنے آپ کو بہلا دیا تھا۔ دل کو حوصلہ ہوا تھا، اپنے ساکت قدموں کو طاقت فراہم کی تھی، کانپتے وجود کو عذر پیش کیا تھا۔ دھیرے سے دروازے پر دستک دی۔ آ جاؤ۔ بھاری گمبھیر آواز نویرا کے کانوں سے ٹکرائی تھی۔ اس نے آہستگی سے دروازہ دھکیلا تھا۔ شارق زمان اسے کمرے میں دکھائی نہ دیا۔ اس نے تعجب و تجسس سے احترام میں دیکھا۔ شارق زمان ڈریسنگ روم کے دروازے سے باہر آیا تھا۔ کچھ دیر قبل لباس تبدیل ہو چکا تھا۔ اس وقت اس کے جسم پر صرف ٹراؤزر اور بنیان تھے۔ بن گئی چائے؟ وہ اس کے قریب آ ٹھہرا تھا۔ نویرا کی نگاہیں خود بخود جھکتی چلی گئی تھی۔ خفت، غصہ، خجالت، نہ جانے کس احساس سے ایک دم اس کے اعصاب کو جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ اس سے شارق زمان کے وجود سے انتہائی ناگواری محسوس ہو رہی تھی۔ دروازے پر دستک دینے کا مطلب ہی یہی تھا کہ اسے اپنی آمد سے آگاہ کرنا۔ اس کی اجازت سے اندر داخل ہوئی تھی، پھر بھی شارق زمان اس حلیے میں تھا جس میں کبھی اس کے بھائی اسے دکھائی نہ دیے تھے۔ نویرا کے اعصاب زبردست تحریک کی زد میں تھے۔
جی جواب میں صرف یہی کہہ سکے۔ شارق نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ سے کپ لیا، بغور اس کا جھکا سر دیکھا۔ بیٹھو۔ وہ واپسی کے لیے پلٹی تو آواز پھر ٹھہر گئی تھی۔ جی شکریہ، نیند آ رہی ہے، رات گئے تک میں کبھی نہیں جاگی۔ صبح اٹھنے میں دقت ہوتی ہے۔ اپنی طرف سے اس نے دھیم میں اپنے مخصوص ٹھہرے لہجے میں انکار کر دیا تھا، مگر شارق زمان نہ جانے کیا سوچے ہوئے تھا، فوراً بولا، کچھ دیر بیٹھو تو صحیح، نیوز سنتے وہیں صوفے پر ہی آنکھ لگ گئی تھی۔ اب تو نیند مشکل سے ہی آئے گی۔ چائے کے سپ لیتے شارق کے اصرار پر نویرا کو مزید کوفت ہوئی تھی۔ وہ یہاں ایک منٹ مزید ٹھہرنا نہیں چاہتی تھی، جا کے بیٹھنا مڑے بغیر رکی ہوئی تھی۔ میں چلتی ہوں۔ اس نے ابھی ایک قدم اٹھائے ہی تھے کہ شارق زمان فوراً اس کے راستے میں حائل ہوا تھا۔ اتنی جلدی بھی کیا ہے، کچھ دیر ٹھہر تو سکتی ہو، ٹھہرو تو صحیح، ہر وقت کھنچی سی رہتی ہو، ایسی بھی کیا ناراضگی۔ رات کے اس پہر شارق زمان نویرا کو اپنے روم میں دیکھ کر جیسے ہر بات بھول گیا تھا، ہر احساس، ہر رشتہ، بس ایک ہی کیفیت اس کو چاروں طرف سے اپنے حصار میں لیے ہوئے تھی کہ وہ نویرا اس کے سامنے ہے، اس کے کمرے میں، اس کے پاس ہے، جیسے اس نے پہروں سوچا تھا، وہ آج روبرو تھی۔ مزید کوئی بندش، کوئی رشتہ، کوئی بات یاد نہ تھی، اور نہ ہی وہ کچھ اور یاد رکھنا چاہتا تھا۔ جی نویرا ہکا بکا اسے سامنے کھڑے شارق زمان کو دیکھ رہی تھی، جو اسے کچھ عجیب سا ناقابل فہم لگا۔ نویرا کو اپنا دماغ سرسراتا محسوس ہوا۔ شارق زمان نے مسکرا کر پیچھے ہٹتے ہاتھ کی پشت سے کمرے کے دروازے کو بند کر دیا تھا۔ یہ کیا کر رہے ہیں؟ دروازہ کھولیں۔ نویرا کو اپنے اعصاب جھنجھلاتے محسوس ہوئے۔ لمحوں میں چٹکی شارق زمان نے اس کے غصے سے کہے الفاظ کی پرواہ کیے بغیر دروازے کا بولٹ چڑھا دیا تھا۔ یا اللہ! نویرا کو اپنے حلق میں اپنا سانس اٹکتا محسوس ہوا۔ شارق بھائی! اسے اپنے الفاظ بھی قطعی اجنبی لگے۔ یہ کیا ہے؟ ناقابل بیان تفکرات، وہمات، تفکرات و اوہام کے ناگ ایک دم نویرا کے ذہن میں پھن پھلائے آ ٹھہرے تھے۔ پھنسی آواز میں وہ بمشکل اپنے حواس قابو کر پائی تھی۔ بہت سی باتیں کرنی ہیں تم سے۔ کل کی رات تمہیں چھوئے بغیر ہی پلٹ آیا۔ کل کی رات خود سے لڑنا کچھ بھی تو اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ اور وہ نواز، اس نے تمہارا ہاتھ تھاما تھا، جی چاہ رہا تھا اس کا ہاتھ توڑ دوں۔ تم بہت اچھی ہو، تمہیں کوئی اور دیکھے بھی تو رقابت محسوس ہونے لگتی ہے۔ تم نے رضا سے کیا بات کی؟ کیا کہہ رہا تھا وہ؟ چھوٹا سا ہے مگر بڑا تیز ہے، بچ کر رہنا۔ اور تم مجھ سے یہ کھنچی کیوں رہتی ہو؟ اتنا ڈرتی کیوں ہو مجھ سے؟ میں تو ایک دو گھونٹ میں ہی چائے ختم کر کے کپ سائڈ میں پڑے ٹیبل پر رکھتے ہوئے نویرا سے مخاطب ہوا تھا۔ نویرا اس کی وہ کیفیت تھی کہ وہ کاٹو تو بدن میں خون نہ ہو، بالکل گمسم، بدحواس۔ وہ شارق زمان کو دیکھ رہی تھی، بلکہ صورتحال سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کے سامنے جو شارق کھڑا نہ جانے کون تھا، اور جس شارق کو وہ برسوں سے جانتی تھی وہ پتہ نہیں کون تھا۔ یہ الجھا سا لہجہ، بکھرا حال اور وحشی نظریں۔ نویرا کا پورا بدن پسینے سے نہا گیا تھا۔ خوف نے پورے وجود پر اپنی خونی پنجے گاڑے ہوئے تھے۔ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ ہوش میں تو ہیں؟ نویرا کو اپنی پھٹی آواز خود بھی اجنبی لگی تھی۔ لاشعوری طور پر وہ 2-3 قدم پیچھے ہٹی تھی۔ اسے شارق زمان سے اس سمے بہت خوف محسوس ہوا تھا۔ ہوش؟ شارق زمان نے کہکا لگایا تھا۔ نویرا کی آنکھیں بھی پھٹی تھی۔ نہیں میری جان، تم جیسی جیتی جاگتی قیامت کو سامنے دیکھ کر کون کافر ہوش میں رہ سکتا ہے؟ کتنی معصوم ہو تم! خود ہی میرے آتش شوق کو بڑھا کر پوچھ رہی ہو کہ ہوش میں تو ہوں؟ کہکا! واہ کیا کہنے معصومیت کے! نویرا ایک دم حواس میں لوٹی تھی۔ لمحوں میں صدیوں کا فاصلہ اس کے ادراک کی گہرائیوں نے ناپا تھا۔ وہ اس وقت کس مشکل گھڑی سے دوچار ہو چکی تھی، اسے آنے والے حالات کی سنگینی کا ایک دم احساس ہوا تھا۔ اپنی بے یقینی کی کیفیت سے نکل کر اس نے صرف اپنے سامنے کھڑے وجود کو دیکھا تھا، جس پر شیطانیت پوری طرح قبضہ جما چکی تھی، مگر نویرا کی عقل کام کرنے سے قاصر تھی۔ وہ ان لمحوں سے کیسے بچے؟ پلیز شارق بھائی، مجھے جانے دیں۔ دروازہ کھولیں۔ شارق زمان کو قدم بقدم اپنی طرف بڑھتے دیکھ کر وہ خوف و دہشت سے چیخی تھی۔ جانے دو، ابھی نہیں، پہلے میری حقائق دل تو سن لو۔ بڑا ارمان تھا اپنے اس کمرے میں کسی اور روایتی موقع پر تم سے بہت کچھ کہنے کا۔ خیر برا موقع تو یہ بھی نہیں ہے۔ بس وہ سنو جو میں کہہ رہا ہوں، باقی سب بھول جاؤ، صرف مجھے سنو، صرف مجھے۔ نویرا پیچھے دیوار سے جا ٹکرائی تھی۔ خوف سے اس کی چیخ نکل گئی تھی۔ یا اللہ! ہائے اماں! بے اختیار اس کے ہونٹوں سے الفاظ بکھرے تھے اور آنکھوں سے آنسو۔ شارق زمان نے بہت سرد سے دیوار کے دونوں اطراف اپنے مضبوط ہاتھ ٹکائے فرار کی ساری راہیں مسدود کرتی تھی۔ رضا کی کال، اماں کی باتیں، بیک وقت کئی چیزیں نویرا کے ذہن کے اسکرین پر جگمگائے تھے۔ شارق زمان اس پر جھکا تھا،
جبکہ ایک دم نویرا کو اپنے حواس برف کے تودے میں مقید محسوس ہوئے تھے۔ یہ چراغ بے نظر ہے، یہ ستارے بے زباں ہیں، ابھی تجھ سے ملتا جلتا کوئی دوسرا کہاں ہے، کبھی پا کے تجھ کو کھونا، کبھی کھو کے تجھ کو پانا، یہ جنم جنم کا رشتہ تیرے میرے درمیان ہے۔ گلوکار کی آواز دلکش تھی کہ اس کے اندر ایک طغیانی سی تھی۔ رضا حمید کو اپنی آنکھیں بھیگتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ بعض اوقات شاعر حضرات بھی کیسے کیسے دل کی بات لفظوں میں کہہ جاتے ہیں۔ کرسی پر جھولتے ہوئے وہ اپنے تخیل کی وادیوں میں الجھتے ہوئے نہ جانے کہاں جا بھٹکا تھا، جہاں خوشیاں تھی، کہکے تھی، خواب تھے، ارمان تھے اور نویرا احسان تھی۔ تو یہ طے ہے نویرا احسان، تم اب ہمیشہ کے لیے میری زندگی کا ایک ناسور بن جاؤ گی، ایک رشتہ ہوا ناسور۔ میں تو تمہیں اپنا حال دل کہہ بھی نہیں سکتا، کاش میں کہہ دیتا، مگر اب بہت دیر ہو چکی ہے۔ نویرا احسان، تم تو نواز فاروق کی خوشیوں کا درخشاں ستارہ ہو۔ میں نے امی کے سامنے اپنے راز دل کی افشانی سے اگر خوش نہیں ہوں تو نادم بھی نہیں ہوں۔ تمہیں پانا میرے اختیار میں نہیں، مگر میری دعا ہے نواز فاروق، اللہ تمہیں اتنی خوشیاں دے کہ تمہیں دامن تنگ پڑتا محسوس ہو۔ تم نے شاید مجھے کبھی ایک کزن، ایک چھوٹا بھائی کے علاوہ کوئی اہمیت نہ دی ہو، مگر میرا دل تو تمہاری دھڑکنوں کے یقین کا خواہاں ہے۔ پتہ نہیں کیوں میرے دل کا تمہارے دل سے ایسا ربط بن گیا ہے۔ اگر تمہیں کچھ ہو تو میری روح تک تڑپ اٹھتی ہے۔ یہ محبت ہے یا احسان؟ احساس کا جادو، تخیل جو تمہاری ذات سے وابستہ ہو چکا ہے۔ نرمی سے اپنی دائیں آنکھ کی نمی انگلی سے جھاڑتے ہوئے اس نے اپنے خیالات کے تسلسل کو بھی ریزہ ریزہ کرنے کی کوشش کرتے ہوئے رضا حمید اسی طرح کرسی پر پاؤں پھیلائے دنیا و مافیا سے بے خبر اپنے آپ سے ہی نبرت آزما تھا۔ کچھ دیر پہلے وہ سو چکا تھا، گہری نیند میں تھا۔ وہ خواب تھا یا کوئی وہم؟ سوتے میں اسے بری طرح جگا گیا تھا۔ وہ تو کبھی بھول کر بھی نویرا کا برا نہیں چاہ سکتا تھا، تو پھر خواب کیسا تھا؟ وہ اٹھ بیٹھا تھا، دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ موسم ٹھنڈا ہونے کے باوجود اسے اپنے جسم سے پسینے پھوٹتے محسوس ہو رہے تھے، اور پھر بغیر کچھ سوچے سمجھے اس نے بڑی اماں کے ہاں کال ملا دی تھی۔ امی سے ہی پتہ چلا تھا کہ نویرا ادھر ہے، اور کال نویرا نے ہی ریسیو کی تھی۔ اس سے بات کرنے کے بعد اسے مطمئن و پرسکون ہو جانا چاہیے تھا، مگر وہ نہیں ہو پایا تھا، اور اس کے بعد وہ سو بھی نہیں سکا تھا۔ دل کو گویا پتنگے سے لگے ہوئے تھے۔ دل چاہ رہا تھا کہ ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر نویرا احسان تک جا پہنچے، اسے اپنے دل کی بےقراری بتائے، اپنے دل کے تمام رازوں کو اس پر اشکار کر دے، مگر وہ مجبور تھا، بہت زیادہ۔ کمرے کے زیرو پاور کے بلب کی سبز روشنی ہر طرف پھیلی ہوئی تھی۔ نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ دل کی وحشت کا عجیب عالم تھا۔ نویرا احسان، تمہیں تو شاید گمان بھی نہ ہو یہاں کسی کی زندگی کن طوفان کی زد پر ہے، کوئی کیسے جیتا ہے، کیسے دل کو بہلاتا ہے۔ کاش محبت کرنا میرے اختیار میں ہوتا۔ وہ بلک اٹھا تھا، کیا دل کے زخموں سے خون رسنے لگا تھا۔ یہ رات رضا حمید پر بہت بھاری تھی۔ دل نے جس کی چاہ کی تھی، وقت گزرا تو دل کی چوری بھی کھلی، اور تب کچھ بھی اختیار میں نہیں تھا۔ وہ نارسائی کا غم نہیں منانا چاہتا تھا، مگر یہ یاد بھی کیسے کیسے انسان کو دیوانہ بناتی ہے۔ ہوش و خود سے بیگانہ انسان مجنوں بن جاتا ہے، فرہاد کا لقب پا لیتا ہے۔ ہائے انسان! رضا نے خاموشی سے اٹھ کر ریکارڈر بند کر دیا تھا۔ بھیگے چہرے سمیت اٹھ کر وہ واش روم میں گھس گیا تھا۔ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنا چہرہ دیکھا۔ بھیگی مترنم آنکھیں رضا کی پلکیں پھر بوجھل ہونے لگی۔ یا اللہ، میں سب کچھ مان چکا ہوں، میں نے اپنے دل کا اختیار تجھے سونپا ہے، بس تم مجھے رسوا نہ کرنا۔ مجھے اپنی فکر نہیں، فکر ہے تو نویرا احسان کی، وہ دودھ کی طرح پاک صاف لڑکی میری نارسائیوں میں، میری رسوائیوں کی حقدار نہیں۔ بس مجھے تھوڑا صبر دے، حوصلہ دے، مجھے اتنی استقامت بخش کہ میں اپنے نفس کے عذاب میں تنہا جھیل سکوں۔ منہ دھوتے، وضو کرتے، اس کے ہونٹوں پر التجائیں تھیں، صدائیں تھیں، خاموش دعائیں تھیں۔ ماں کو اپنی کیفیت بتا چکا تھا۔ اس ماں کے اختیار میں اب کچھ بھی نہ تھا۔ اب اس کا درد سننے والا صرف اللہ تھا، جس کے اختیار میں سب کچھ تھا۔ بے شک وہ برحق کہتا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ اس نے جائے نماز بچھائی تھی، بڑے خوش و حضوری سے رکوع و سجود کرتے اس کے دل و دماغ کا غبار جھڑتا چلا گیا تھا۔ رفتہ رفتہ اس کے اندر ایک سکون کی کیفیت اترتی رہی، دل مطمئن ہوتا چلا گیا تھا۔ دل کی وحشت و بے سکونی ایک محصور کن ٹھہراؤ سے دوچار ہوتی چلی گئی تھی۔ روح و قلب میں اطمینان کی صدائیں گونجنے لگی تھیں۔ خدا کا کلام برحق ہے، اللہ نے سچ فرمایا ہے، اے ایمان والو، نماز اور صبر سے سہارا حاصل کرو۔ مومن کی تو نشانی ہی یہی ہے کہ وہ ہر حال میں خدا کو پکارے، صرف اس کے لیے دست دراز ہو، خدا کے حضور سر جھکائے، لرزتے دل، کانپتے ہونٹوں سے ہاتھ پھیلاتے ہوئے
اس کے ہونٹوں پر صرف یہی دعا تھی، یا اللہ نویرہ احسان کو ساری زندگی کی خوشیاں دے دے، میرے مقدر کی خوشیاں بھی اس کے نام لکھ دے، اسے ہر غم، ہر تکلیف، ہر ذلت و شرمندگی سے بچا لے پروردگار، اسے ہر غم و تکلیف سے بچا لے اور مجھے صبر و سکون دے دے، میرے دل کی آگ بجھا دے، بے شک ہر چیز پر تو قادر ہے، میری ذات پر تیرا ہی اختیار ہے، بے شک تو رات کی تاریکیوں میں مانگی گئی دعائیں ضرور قبول کرتا ہے۔ اس کے لب ہولے ہولے ہل رہے تھے، اس کا دل عرش کی طرف محو پرواز تھا، رگوں پہ میں ایک سکون و اطمینان کی کیفیت اترتی چلی گئی۔ بے شک اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تم مجھے پکارو میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا۔ نویرہ احسان کو اپنے اعصاب اپنے بس سے باہر ہوتے محسوس ہو رہے تھے، شارق زمان اس پر جھکا تھا، نویرہ احسان اپنی پھٹی پھٹی آنکھوں سے کچھ سمجھنے کی پوزیشن میں بالکل بے سود کھڑی تھی، پیچھے دیوار تھی، دائیں بائیں فرار کی تمام راہیں مسدود تھیں اور سامنے وہی تھا۔ اعتبار اس طرح بھی مجروح ہوتا ہے، اسے کبھی گمان بھی نہ تھا، اپنے یوں بھی نقب زنی کرنے چلے آتے ہیں۔ نویرہ کی پلکوں سے آنسو بہتے چلے گئے تھے۔ کیوں روتی ہو؟ اتنے اہم ہیں یہ موتی، اتنی بے دردی سے بہاؤ گی تو باقی کیا رہ جائے گا؟ ویسے بھی مجھے عورتوں کا آنسو بہانا زہر لگتا ہے، مگر اس وقت تم پر پیار آ رہا ہے۔ نویرہ احسان میرے سامنے، میرے یوں اتنے قریب ہے، میں اسے چھو سکتا ہوں۔ محسوس کر سکتا ہوں۔ وہ واقعی ہوش میں نہیں تھا۔ شارق زمان اگر ہوش میں ہوتا تو اسے احساس ہوتا کہ وہ کیا کر رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے، اور سب سے بڑھ کر کس کے سامنے کہہ رہا ہے۔ شارق زمان نے اسے کندھوں سے تھام لیا تھا۔ نویرہ کو لگا جیسے کسی نے آگ میں جھونک دیا ہو، پورا بدن جل اٹھا تھا، وہ تڑپ اٹھی، شارق زمان کی آہنی گرفت میں مچل گئی۔ چھوڑو مجھے، خدا کے لیے چھوڑو۔ بڑی شدید مزاحمت لیے وہ اس کی آہنی گرفت سے اپنا آپ چھڑوانے کو تڑپ رہی تھی۔ وہ شارق زمان پر اس کے رونے، گڑگڑانے، مچلنے، تڑپنے کسی بھی عمل کا اثر نہ ہوا تھا۔ نویرہ کی چادر اس کے کندھوں سے گر کر قالین پر اپنے ہی پیروں تلے الجھ گئی تھی۔ خدا کے لیے شارق بھائی اتنا ظلم نہ کریں، چھوڑیں مجھے، کچھ تو خیال کریں، میں آپ کی عزت ہوں، اس خاندان کی بیٹی ہوں۔ نویرہ کے حواس آہستہ آہستہ بحال ہوتے جا رہے تھے، وہ چیخ رہی تھی، مگر دوسری طرف اس وقت انسان نہیں، کوئی جلاد صرف شیطان تھا جس پر اس کی کسی بھی چیخو پکار کا قطعی اثر نہ ہوا تھا۔ وہ رونا گڑگڑانا قطعی بے سود تھا۔ اتنا شور کیوں کر رہی ہو؟ یہاں کوئی نہیں آئے گا، تمہیں شاید علم ہو کہ میرا یہ ساؤنڈ پروف کمرہ ہے۔ پھر اماں دوائی لے کر سو رہی ہیں، انہیں اتنی جلدی نہیں اٹھیں گی۔ اس کے چیخنے چلانے پر شارق زمان نے برہمی سے اسے جھڑک دیا تھا۔ چھوڑو مجھے نہیں اندازہ تھا آپ اتنے گھٹیا ہو سکتے ہیں۔ میری اماں اتنا اعتبار کرتی ہیں آپ پر، خدا کے لیے اتنا تو سوچیں، میں کوئی غیر نہیں، سگی چچا جاز ہوں آپ کی۔ نبیل بھائی، نواز، اماں کس کا تو خیال کر لے۔ اس کی گرفت میں وہ بھرپور مزاحمت کر رہی تھی۔ نویرہ مجھے مجبور نہ کرو تم پر ہاتھ اٹھاؤں۔ اسے کسی بھی طرح قابو میں نہ آتا دیکھ کر شارق زمان پھنگارا تھا۔ اس کی پھنگار میں نویرہ کو اژدہوں کی سی لپک محسوس ہوئی تھی۔ ویسے اتنی نازک سی تو ہو، یہ قیامت کی سی مزاحمت کہاں سے آ گئی تمہارے اندر؟ دوسرے ہی لمحے وہ نرمی سے پوچھ رہا تھا، خدا کے لیے مجھ پر ترس کھائیں، چھوڑیں مجھے۔ نویرہ کو اپنے جسم سے جان نکلتی محسوس ہو رہی تھی، بس لگ رہا تھا کہ کسی بھی پل روح اس کے جسم کا ساتھ چھوڑ جائے گی۔ تم مجھ پر رحم کھاؤ، تمہیں واقعی مجھ پر ترس نہیں آتا؟ یقین کرو کبھی میں نے کسی عورت کو اپنے اتنا قریب نہیں کیا، ہزاروں سے دوستی ہے، حسن بہت ہے، مگر اندر سے سب خالی ہیں۔ اور تم؟ اس نے نویرہ کے آنسوؤں سے لبریز نگاہوں کو بغور دیکھا تھا، پھر مسکرایا، اور تم ان سب سے مختلف ہو۔ پہلی دفعہ تمہارے اس ڈھکے چھپے انداز نے مجھے تمہاری طرف راغب کیا تھا۔ ایسی عورت بہت بڑا راز ہوتی ہے، تم میرے دل کے اندر زخم کرتی گئی، تم جانتی ہی نہیں ہو تم کیا ہو۔ نویرہ کا دل رو رہا تھا، ایک دم اللہ سے دل سے موت کی دعا مانگی تھی۔ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں، بے ضمیر، گھٹیا۔ نویرہ احسان جو ہمیشہ اپنے آپ کو سینچتی سنبھالتی آئی تھی، اسکول و کالج کے دوران ہزارہا والہانہ نگاہوں نے پیغام دیے تھے، مگر کبھی نگاہ اٹھا کے نہ دیکھا تھا، صرف اس لیے کہ اسے یہ پسند نہیں تھا، صرف اس لیے کہ اس کے مذہب میں اس کی گنجائش نہیں تھی، اس کی تربیت میں یہ اثر نہیں تھا، اور یہ شخص نہ جانے اس کے کن گناہوں کا اشر تھا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر روئی۔ انتہائی کیفیت میں اس نے شارق زمان کا چہرہ گریباں نوچ گھسوٹ ڈالا، نہ جانے اس کے اندر اتنی طاقت ایک دم کہاں سے آ گئی تھی۔ شارق زمان اسے بازو کی گرفت میں لیے مسلسل اس کے ہاتھ روکنے کی کوشش کر رہا تھا، مگر وہ قابو میں ہی نہیں آ رہی تھی۔ شارق زمان نے بازو اس کی کمر سے ہٹا کر اسے دونوں ہاتھوں سے تھامنا چاہا تھا، تبھی وہ اسے پیچھے دھکیلتی بستر سے اتر کر بھاگی تھی۔ آٹومیٹک ڈور کا بولٹ
घबराहट और अफरा तफरी में इससे खुल नहीं रहा था। लम्हों में शारिक ज़मान इसके सर पर था। नवेरा, तुम ख्वाह अपना भी टाइम ज़ाया कर रही हो और मेरा भी। इसे बाजू से पकड़कर इसने गुस्से से झिड़का था। नवेरा ने नफरत से इसका मुंह पर थूक दिया था। तुम्हारी औकात इससे ज़्यादा मेरी नज़र में नहीं है, समझे तुम? नफरत, गम, बेबसी क्या नहीं था इस वक्त नवेरा के लहजे में? तुमने मुझ पर थूका है? शारिक ज़मान ने गुस्से से इसे एकदम झंझोड़ डाला था। एक थप्पड़ खींचकर इसके रुखसार पर मारा था। इतना जोरदार थप्पड़ था कि नवेरा को अपने सामने तारे से नाचते महसूस हुए। बहुत लिहाज कर रहा हूँ मैं तुम्हारा, अब नहीं, तुम मेरी ख्वाबगाह में हो, अब मेरी मर्जी से ही बाहर निकल सकती हो। इसके वहशी लहजे की पिंगारें एक पल को नवेरा के असाब को सहमा गई थी, मगर अगले ही लम्हे वो फबर गई थी। मैं मर जाऊंगी शारिक ज़मान, मगर तुम्हारे नापाक इरादे पूरे नहीं होने दूंगी। वो पूरी कुव्वत से चीखी थी। अपने कदमों पर वो एकदम मजबूत हुई थी, जैसे मौत से लड़ना इंसान आखिरी पल जिंदा रहने की कोशिश करता है या फिर मौत के एहसास से बेनियाज शख्स हर चीज भूल जाता है। वो भरपूर मज़ाहमत कर रही थी। इसके गले की जंजीर टूट कर गिरी थी। शारिक ज़मान के सख्त पथरीले हाथों से नवेरा का दुपट्टा फिसलता चला गया था। नवेरा को कुछ समझ ना आया तो इसने पूरी कुव्वत से शारिक ज़मान को पीछे की तरफ धकेला था। लड़खड़ाती चाल समेत शारिक दीवार के साथ जा लगा था। नवेरा ने जोर से इसका सर पूरी कुव्वत से दीवार के साथ मारा था। इस वक्त इसके सर पर अपनी आप को बचाने का सौदा सवार था। चाहे कुछ भी हो, एक लम्हे को तो शारिक ज़मान भी बदहवास हुआ था। हाथों की गिरफ्त खुद ब खुद ढीली हुई थी। नवेरा ने इस लम्हे से फायदा उठाया था। फौरन दरवाजे की तरफ बढ़ी थी, हैंडल घुमाया, मगर दरवाजा नहीं खुल रहा था। शारिक ज़मान संभल गया था। अपने सर को थामते वो हरकत कर रहा था। इससे पहले कि वो नवेरा के करीब पहुंचता, नवेरा ने इंतहाई बेबसी से दरवाजे की तरफ देखा और फिर बाथरूम की तरफ। इसकी आंखों में चमक आई थी। बाथरूम में घुसकर इसने ना सिर्फ दरवाजा लॉक किया था, बल्कि चुटकी भी चढ़ा दी थी। दरवाजे के साथ लगकर वो थर-थर कांपने लगी थी। दरवाजा खोलो नवेरा, दरवाजा खोलो। शारिक ज़मान दरवाजे को ठोकरें मार रहा था, मगर नवेरा पूरी कुव्वत से दरवाजे से टेक लगाए खड़ी थी। वो तो बमुश्किल बच पाई थी। अब कैसे इस कैद से निकलती? जूते वहीं कहीं रह गए थे। ठंडा फर्श इस मौसम में इसके वजूद को नुकसान पहुंचा सकता था, मगर जब इंसान हर एहसास से बेगाना हो जाए तो फिर दूसरी हाजात बहुत बेमायनी सी महसूस होने लगती हैं। दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से धकेला जा रहा था। नवेरा को महसूस हुआ कि कहीं वो दरवाज़ा तोड़कर अंदर दाखिल ना हो जाए। इसके दिल का खौफ बढ़ा था। वो एकदम दरवाजे से हटकर चारों तरफ देखने लगी थी। बाथरूम में सिर्फ यही एक दरवाज़ा था, एक रोशनदान था, मगर बहुत ऊंचा था। वहां तक वो पहुंच भी जाती तो बाहर निकलना नामुमकिन था, क्योंकि रोशनदान घर के अक्कब में ना जाने किस तरफ खुलता था। अब सिर्फ एक ही सूरत हाल थी कि वो इस कैद खाने में रहकर अपने बचाव का सामान करती। वॉश बेसिन के ऊपर लगे शीशे के ऊपर शेव का सारा सामान रखा हुआ था। शैम्पू, ब्रश, हर चीज़ थी। नवेरा का जहन लम्हों में हर नफा और नुकसान से आज़ाद हो गया था। शेविंग सामान में पड़ा हुआ ब्लेड का पैकेट इसने थाम लिया था। बाहर अभी भी दरवाज़ा पीटा जा रहा था। शारिक ज़मान अभी भी चीख रहा था। एक नज़र दरवाजे को देखते इसने पैकेट में से एक ब्लेड निकाला था। बाकी पैकेट मुट्ठी में दबाते इसने वो ब्लेड अपनी उंगलियों में खड़ा किया था। या तो मर जाऊंगी या मार डालूंगी। इसकी आंखों में एक अज़्म सा पैदा हुआ था। सारा डर, खौफ, हरास अपने पाँव पर सर रखे भाग गया था। अली ने कॉल करके डॉक्टर मुर्तज़ा को बुला लिया था। डॉक्टर ने आते ही चेकअप के बाद एक इंजेक्शन लगाया था। डॉक्टर कोई परेशानी वाली बात तो नहीं है? सईद अहमद मुतफक्कर हुआ था। ताहिरा बेगम भी पास बैठी हुई थी। नहीं, बस मौसमी अटैक लग रहा है। फिजिकली तो बच्ची नॉर्मल ही महसूस हो रही है। हाँ, हो सकता है कोई ज़हनी टेंशन हो। इन्होंने दोनों मियाँ बीवी को देखा था और सईद अहमद ने ताहिरा को। वो खुद भी हैरान थी। फरा के बैठे बिठाए किस टेंशन ने आ लिया था, वो मिनटों में गाफिल हो गई थी। नहीं, टेंशन तो कोई नहीं है, अच्छी वली रही थी सारा दिन। हाँ, मौसमी अटैक हो सकता है। इन्होंने फौरन तरदीद की थी। डॉक्टर ने सर हिलाते पैड पर कुछ मेडिसिन लिख कर दी थी। सईद अहमद, ये मंगवा लें, ऊपर दर्ज हिदायत के मुताबिक यूज़ करवाएं। इंशाल्लाह सुबह तक बच्ची की तबीयत बिल्कुल ठीक हो जाएगी। सईद अहमद ने पर्चा थाम लिया था। चंद एहतियात के बाद डॉक्टर साहब रुखसत हो गए थे। फरा अभी भी गनूदगी की हालत में थी। अली खामोशी से बिस्तर के दूसरी तरफ बैठा था। फरा इसकी सबसे लाडली ही नहीं, चहेती भी थी। निहायत हसास और समझदार सी बहन, तीनों भाइयों की जान थी, और सईद अहमद तो इससे खुसूसी लगाव रखते थे। बेटी रहमत होती है। फरा की
فرا کی پیدائش پر سب سے زیادہ وہی خوش ہوئے تھے، بیٹی کا خاص خیال بھی رکھتے تھے، ان کی ہر خواہش کو پورا کرنا اپنا فرض سمجھتے تھے۔ وہ تو بڑی سے بڑی بات پر بھی کبھی گھبرائی نہیں تھی۔ بہت کم اسے بخار ہوا تھا، مگر آج وہ فزیکلی ہمیشہ سے بہت مضبوط رہی تھی۔ کیا ٹینشن لی ہوگی اس نے؟ چوکیدار کے بیٹے کو میڈیسن لانے کو بھیج کر وہ مسلسل یہی سوچ رہے تھے۔ انجیکشن کا اثر تھا کہ گھنٹے بعد فرا کی غنودگی کم ہونا شروع ہو گئی تھی۔ طاہرہ بیگم نے اسے کھانا کھلا کر میڈیسن دی تھی۔ علی اور سعید احمد بھی اسے حواس میں آتا دیکھ کر کھانا کھایا تھا۔ طاہرہ بیگم فرا کے سرانے بیٹھی اس کا سر دبا رہی تھی۔ 10 بجے کے قریب سامان کی واپسی ہوئی تھی۔ علی سے بھی فرا کی خراب طبیعت کا سن کر فوراً اس کے کمرے میں آیا تھا۔ کیا ہوا؟ کیسے ہو گئی طبیعت خراب؟ وہ شاید میڈیسن کی وجہ سے سو چکی تھی۔ طاہرہ بیگم اس کا سر دبا رہی تھی، پریشانی سے دریافت کرتے فرا کا چہرہ دیکھا۔ وہ اس کے پاس ہی بستر کے کنارے پر ٹک گیا تھا۔ پتہ نہیں، ڈاکٹر کہہ رہا تھا شاید کوئی ٹینشن لی ہے۔ بھلا ایسی کیا ٹینشن لی اس نے؟ اس گھر میں تو 24 گھنٹے ٹینشن کی فضا برقرار رہتی ہے۔ ایسے ماحول میں تو انسان بڑی سے بڑی ٹینشن میں بھی بحال رہتا ہے۔ میرا خیال ہے موسمی اٹیک ہے اور کچھ نہیں۔ ٹینشن کے تو اب اس گھر میں بھی سبھی آتی ہیں۔ سمان احمد نے صرف ماں کی صورت دیکھی تھی۔ دل تو چاہ کہہ دے، آپ بیٹی کی ماں ہو کر اتنی غافل کیسے رہ سکتی ہیں؟ بیٹی انجان شخص کی دھمکیوں سے خود ہی لڑتی رہی۔ سب سے زیادہ گھر میں فرا کے ساتھ ان کا اور علی کا ہی وقت گزرتا تھا۔ ایسے میں فون کالز کا سلسلہ شروع ہوا اور طاہرہ بیگم بے خبر ہوں۔ سمان احمد کو ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ وہ تو اولاد کے سلسلے میں کافی تیز نگاہوں کا مظاہرہ کرتی تھی، پھر اس معاملے میں ان سے کیسے چوک ہو گئی؟ کیسے کوتاہی ہو گئی؟ فرا اس حد تک چلی گئی؟ بلکہ اس شخص کے فریب میں پھنس گئی؟ تمہارا نمبر بند تھا، علی نے کتنی دفعہ نمبر ملایا، اب اکثر تم نمبر بند کرنے لگ گئے ہو۔ خیریت؟ شکی انداز میں وہ تفتیش کر رہی تھی، وہی شکی انداز جو اگر والدین کی طرف سے ہو تو اولاد کے سینے میں گہرا شگاف ڈال دیتا ہے۔ اس سمے سمان احمد نے بھی خود کو خاصا بے بس محسوس کیا تھا۔ کیا مطلب؟ ایک لمحے کی تلخی پورے وجود میں سرایت کر گئی۔ صاف واضح سا سوال ہے، ظاہر ہے تمہارا نمبر بند تھا، تمہارے والد صاحب خاصے متفکر تھے، مجھے تم میٹنگ میں کہہ کر گئے تھے، اب میں کیا جانوں تم کہاں تھے؟ نمبر کیوں بند تھا؟ پریشانی تو فطری سی بات ہے۔ سمان احمد کے اندر شدید مزاحمت انگڑائی لے کر بیدار ہوئی تھی۔ اسلام آباد والی حرکت کے بعد طاہرہ بیگم اب سمان احمد کی ہر حرکت کو مشکوک نظروں سے جانچ رہی تھی۔ سمان اچھی طرح سمجھ رہا تھا، مگر کچھ بھی کہنے سے قاصر تھا۔ مقابل اس کی ماں تھی، وہ رشتوں کو اہمیت دینے والا، ان کی قدر کرنے والا انسان تھا۔ ماں کی طرف سے اس قدر بے یقینی اور شدید بے اعتباری کی وجہ سے سامان خود کو کچھ بھی کہنے سے بمشکل روک پایا تھا۔ رشتوں کا احترام وہ ہر حال میں کرنے والا انسان تھا، حالات کچھ بھی ہوں۔ اس نے اپنی ماں کی ہر قدم پر عزت کی تھی۔ میٹنگ کے دوران ڈسٹربنس کی وجہ سے نمبر آف کیا تھا، اور کوئی بات نہیں۔ مزید آپ جو بھی سوچیں یہ آپ کی ذہنی اختراع ہے، ہر انسان اپنے سوچنے سمجھنے میں آزاد ہے۔ میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ نہ چاہتے ہوئے بھی تلخی نو کی زبان پر ڈر آئی تھی۔ طاہرہ بیگم نے خشمگین نگاہوں سے دیکھا تھا۔ میڈیسن لی، ڈاکٹر کو دکھایا؟ قبل اس کے کہ وہ بھی جواباً ٹیمپرامنٹ لوز کرتی، سامان نے بات ہی بدل دی تھی۔ ہاں، ڈاکٹر مرتضیٰ آ کر دیکھ کر گئے، انجیکشن لگایا، میڈیسن بھی کھلا دیا۔ انہوں نے بھی خود کو نارمل کرتے ہوئے فرا کی طرف توجہ دی تھی۔ یہ سو چکی ہے، میرا خیال ہے اب صبح تک اس کی آنکھ نہیں کھلے گی، آپ بھی آرام کریں۔ فرا کی پیشانی چھو کر حرارت چیک کرتے سامان نے انہیں گویا تسلی دی تھی۔ بہرحال وہ ماں تھی۔ نظریاتی اختلافات ایک طرف، مگر بلا کی انا پرست بھی تھی۔ ایک انا کی جنگ ہی تو تھی، ان کے والدین اور اپنی اولاد کی طرف سے غفلت برت رہی تھی۔ فرا نہ جانے کب اور کیسے والدین کی اندرونی چپلے سے فرار حاصل کرتے ہوئے نیٹ چیٹنگ کی طرف مصروف ہوئی تھی، اور کب اس کی ذات کے اندر تشنگی کی فضا پروان چڑھنا شروع ہو گئی تھی۔ لڑکے تو اپنا وقت باہر آنے جانے میں کیسے بھی صرف کر لیتے ہیں، ایسے حالات میں جب والدین اپنی اپنی جنگ انا کے پرچم بلند کیے ہوں، اپنے اپنے مفادات کو اہمیت دینے لگے تو خصوصاً بیٹیاں ضرور اثر پذیر ہوتی ہیں۔ سامان کے اندر تو رنج کی فضا گہری ہوتی جا رہی تھی۔ بہت محبت اور نرمی سے فرا کا ہاتھ تھام لیا تھا۔ سارا دن مصروف رہی ہوں، تھکن ہو رہی ہے، میں ادھر اس کے پاس ہی سو جاتی ہوں۔ بخار میں انسان ویسے بھی خاصا حساس ہو جاتا ہے، نہ جانے رات کب اس کی آنکھ کھل جائے۔ تم فکر نہ کرو، جا کر آرام کرو، اور ہاں، کھانا کھاؤ گے یا کھا کر آئے ہو؟ سامان کی آنکھوں سے بہن کی جھلکتی محبت و چاہت محسوس کر کے وہ فوراً نرم پڑی تھی۔ فرا کی پیشانی چومتے اسے بھی ہدایت کرتے آخر میں پوچھا تھا، ہاں کھا لیا ہے، چائے کی طلب ہو رہی ہے، میں بنا دیتی ہوں۔ رات کے چائے ہمیشہ فرا ہی بناتی تھی، سامان چاہے رات کو کتنا ہی لیٹ آئے، طاہرہ بیگم سو جائیں، فرا جاگ کر اس کا انتظار ضرور کرتی تھی۔ کھانا
चाय कब पूछती थी, वो इन सब भाइयों से कितनी मोहब्बत करती थी। कोई इनसे पूछता, नहीं रहने दें, आप पहले ही थकी हुई हैं, मैं साजिदा से कहता हूँ। समान को रात के इस पहर अपने लिए माँ से कुछ करवाना अच्छा ना लगा था। फ़ौरन मना कर दिया, मायदा तो अपने क्वार्टर में चली गई है, बर्तन धोते ही मैंने इसे भेज दिया था, मैं खुद बना लेता हूँ, आप फिक्र ना करें। समान कमरे से निकलकर अपने बेडरूम में चला आया था। कपड़े चेंज करके किचन में आकर इसने अपने लिए चाय बनाई थी। अली और सईद अहमद अपने अपने कमरों में जा चुके थे। समान अहमद चाय का मग लिए बैरूनी तमाम लाइट्स ऑफ करके लॉक चेक करने के बाद अपने कमरे में वापस आ गया था। आज सारा दिन बहुत मसरूफ़ और भाग दौड़ में गुजरा था। सोफे पर बैठकर चाय पीते समान अहमद को अपने जिस्म की थकावट का एहसास हुआ था। पहले ऑफिस, शाम से पहले चाची के यहाँ जाना, वहाँ से घर वापसी, फ़रा से सारी तफसील जाना, फिर वापस मीटिंग के लिए जाना और फिर घर आना। और फ़रा की ये कंडीशन, आज का दिन सिर्फ जिस्मानी ही नहीं ज़हनी मुशक्क़त में भी बहुत भारी था। चाय पीते समान अहमद के जहन में एक कश्मकश बरपा थी। फ़रा को पहले ईमेल करने वाला, फिर फूल कार्ड, ख़त भेजने वाला और अब कॉल्स के ज़रिए तंग करने वाला कौन हो सकता है। समान जितना भी सोच रहा था इतना ही उलझ रहा था। समान ने चाय ख़त्म करके अपना मोबाइल निकाला। CLI पर दर्ज नंबर समान अहमद के हफ्ज़े में फीड हो चुका था। समान ने फ़ौरन नंबर मिलाया। समान के पास इतना क्रेडिट ज़रूर था कि वो आराम से तफसीली तौर पर तंग करने वाले को अपने फ़ोन से जज करता। 5वीं बेल पर कॉल रिसीव कर ली। हेलो, बहुत फ्रेश बारी मर्दाना आवाज़ थी। आवाज़ इतनी जानी पहचानी महसूस हुई कि समान एक सेकंड को कुछ भी ना सोच सका। हेलो समान अहमद, यार कॉल किया तो बात क्यों नहीं कर रहे, खैरियत है ना? हेलो हेलो समान, बोलो यार। समान को अपने दाएं कान में गूंजने वाली आवाज़ अपने जहन पर किसी हथौड़े की मानिंद बरसती महसूस हो रही थी। समान अहमद को एक लम्हे को महसूस हुआ था कि इसने गलत नंबर डायल किया। जल्दी से स्क्रीन देखी मगर नंबर वही था, मगर आवाज़ हेलो, ये तुम्हारा नंबर है? समान को अपनी आवाज़ में अजनबी महसूस हुई। हाँ, ये मेरा नंबर है। दूसरी तरफ से तस्दीक की गई। दूसरा नंबर फिर किसका है? समान ने दोबारा पूछा, अब इसके लहजे में साफ और वाज़ा तलखी थी। वो भी मेरा है, दरअसल ये नंबर बहुत कम यूज़ करता हूँ, चंद एक को पता है ये नंबर। वैसे तुम्हें ये नंबर कहाँ से मिला? वो पूछ रहा था। समान को अपने असाब पर जज्बात का दौरा पड़ता महसूस हो रहा था, वरना तो खासे ठंडे और धीमे मिजाज का आदमी था। फ़रा से समान अहमद को अपनी ही आवाज़ अजनबी और सर्द सी लगी थी। दूसरी तरफ बिल्कुल खामोशी। ओह, और वजह क्या है? यकीनन समझ गए होगे। तुम्हें शर्म तो नहीं आई सब करते हुए, ये खेल खेलते हुए? इतना तो सोचा होता कि तुम्हारा हमसे क्या रिश्ता है। फ़रा इतनी बिना समझ नहीं थी जिसे तुमने अपनी मतलब बरादरी के लिए मुंतखब किया। क्या बिगाड़ा था इसने तुम्हारा? बोलो, जवाब दो, क्या मकसद था तुम्हारा इस सारे ड्रामे से? समान अहमद को अव्वल तो गुस्सा नहीं आता था, मगर जब आता तो भला का आता था। इस वक्त भी गरजते बरजते समान अहमद और धीमे सुलझे हुए समान अहमद में ज़मीन व आसमान का फ़र्क था। दूसरी तरफ मौजूद शख्सियत बिल्कुल खामोश थी। समान में इसने कुछ तवक्कुफ से अपने आप को बहाल करते लब कुशाई की भी तो ज़बान समान के नाम पर ही साथ छोड़ गई। शट अप, नफरत महसूस हो रही है मुझे तुमसे। ये घटिया हरकत तो एक कच्चे नसमझ जहन की मरहूने मिन्नत ही हो सकती है। तुम जैसे मैच्योर शख्स से मैं ये तवक्का नहीं कर सकता था। क्या हक हासिल है तुम्हें मेरी बहन के जज्बात और एहसासात से खेलने का? इतना तन्हा और लावारिस समझ रखा है तुमने इसे, जो कुछ भी करते फिरो किसी को खबर नहीं हो सकती। तुम्हारी एक हरकत की बदौलत वो इस वक्त सबसे नजरें चुराने पर मजबूर है। काश तुम अंदाज़ा लगा सकते तुमसे बात करने के बाद वो कैसे होशो हवास से बेगाना बुखार से तप रही है। समान, मैं तो मजाक बकवास नहीं करूँ। समान ने इंतहाई गुस्से गम से मगलूब इसे अपनी बात मुकम्मल ही नहीं करने दी थी। तुम्हारे लिए ये मजाक था? वाह, क्या बेनियाजी है। किसी की जान गई और आपकी अदा ठहरी। शेम ऑन यू। आइंदा मेरे घर के नंबर पर कॉल करने से पहले 100 बार सोचना। ये तुम्हारा अमेरिका नहीं पाकिस्तान है और तुम्हारी ये घटिया खेल खेलने के लिए वहीं ऐसी लड़कियों की खासी तादाद मिल जाएगी। गुस्से से पिघाड़ते समान अहमद ने कॉल डिस्कनेक्ट कर दी थी। गुस्से से मोबाइल बिस्तर पर पटका समान ने इस्तराबी अंदाज में कमरे में चक्कर लगाना शुरू कर दिया था। ओह माय गॉड, इतना बड़ा धोखा। गुस्से से टहलते समान को अपने असाब चटकते महसूस हुए, यूं जैसे खून की जगह बारूद भर गया हो रगों में। इधर से उधर टहलते मोबाइल फिर बाजू था। समान ने कदम रोककर बिस्तर की तरफ देखा था। करीब आकर मोबाइल उठाकर देखे, स्क्रीन पर जगमगाने वाला नंबर देखकर समान अहमद का गुस्सा फिर सवानेजे पर जा पहुंचा था। इडियट। समान ने कॉल डिस्कनेक्ट कर दी। एक सेकंड बाद फिर मोबाइल बाजू उठा था। समान ने इंतहाई गुस्से से मोबाइल ऑफ करके सरहाने फेंक दिया। समान अहमद को दोबारा अपनी नॉर्मल कैफियत में आने के लिए अच्छी खासी जद्दोजहद करना पड़ रही थी, वरना अजाब तो यूं बिखरे थे कि कोई लावा फटा हो।
اتنا بڑا دھوکہ، اتنا سنگین مذاق، اتنا لاؤبالی پن۔ سامان جو سوچ رہا تھا سلجھ رہا تھا۔ کسی کے لیے شاید یہ سب ذہنی تسکین تھی، مگر سامان احمد کو اس جرات پر اپنی ہی رگوں میں خون کی جگہ شرارے دوڑتے محسوس ہو رہے تھے۔ فرح ان کی نہایت سلجھی ہوئی سمجھدار بہن تھی۔ ماں باپ کی اندرونی چکلش نے اس وقت سے پہلے بڑا کر دیا تھا۔ فرح کے آنسو سامان کو ایک دفعہ پھر اپنے سینے پر گرتے شعلوں کو ہوا دیتے محسوس ہوئے تھے۔ سامان نے انتہائی طیش و غضب سے اپنی مٹھی اپنے بائیں ہاتھ پر ماری تھی۔ مسلسل ہوتی بیل سے اس کی نیند ٹوٹی تھی۔ انتہائی ناگواری سے شارق زمان نے اطراف میں دیکھا تھا۔ سرہانے پڑا موبائل فون بج رہا تھا۔ اپنی نیند میں یہ خلل اسے بہت گراں گزرا تھا، تاہم نیند ٹوٹ چکی تھی۔ کوہنیوں کے بال تھوڑا سا اوپر کھسکتے اس نے کال ریسیو کی تھی۔ ہیلو سر، صبح فجر کے قریب احسان منصور پرل کانٹیننٹ ہوٹل سے اپنی بیگم شہوانہ اور اپنی ساس کو لے کر اپنے فلیٹ میں واپس جا رہا تھا کہ کچھ نامعلوم افراد نے ان کی گاڑی پر فائرنگ کر دی۔ احسان منصور کا ڈرائیور تو موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا تھا، تاہم باقی تینوں شدید زخمی ہیں، بلکہ احسان منصور کو تو سرے سے کچھ ہوا ہی نہیں، صرف گولیاں ان کے بازو کو چھوتے ہوئے گزری ہیں۔ لگتا ہے فائرنگ کرنے والے کا ہدف وہ تھا بھی نہیں۔ شہوانہ اور اس کی ماں کی حالت کافی سیریس ہے، ہاسپٹل میں فوری ریسکیو سروس نے پہنچایا ہے۔ ایس پی انجم خان اطلاع ملتے ہی فوراً ہسپتال پہنچے تھے۔ افتخار تو جیسے ہی مجھے پتہ چلا تھا احسان منصور نے نکاح کی ساری کارروائی پرل کانٹیننٹل ہوٹل کے ایک کمرے میں سر انجام دیا تو فوراً اسے آگاہ کر دیا تھا۔ وہ وہاں چلا گیا تھا، اس سے رابطہ ہوا ہے، وہ بھی اسپتال پہنچ چکا ہے۔ اب آپ بتائیں ہم کیا کریں؟ ایس پی انجم خان بار بار آپ کا پوچھ رہے ہیں۔ دوسری طرف سے سنائی دینے جانے والی خبر نے شارق زمان کی ساری ناگواری پل میں ختم کر دی تھی۔ وہ لمحوں میں حواس میں لوٹا تھا۔ تم لوگ ادھر ہی رہو، ابھی میں نہیں آ سکتا، مگر تم مجھے مسلسل اطلاع دیتے رہو گے۔ ایس پی انجم خان کو کہہ دینا ساری کارروائی کا پتہ چلائے۔ اب مزہ آئے گا لالا منصور سے مقابلہ کرنے کا۔ بڑا آیا تھا مجھے دھمکیاں دینے والا۔ تمہارا کیا خیال ہے اس سارے عمل میں کس کا ہاتھ ہو سکتا ہے؟ سر، صاف نظر آ رہا ہے لالا منصور کی ہی حرکت ہے، جس طرح گولی نے صرف اس کے بیٹے کو چھوا ہے، صاف پتہ چل رہا ہے۔ عمران نے آرام سے تجزیہ کیا تھا۔ اور شہوانہ اور اس کی ماں، ان کی کنڈیشن کیسی ہے؟ کیا خیال ہے بچ پائیں گی یا نہیں؟ پرسوچ انداز تھا، بلکہ کسی حد تک شفاف۔ سر، مشکل ہی ہے، دراصل ابھی کچھ کہہ نہیں سکتے، خون بہت بہہ گیا۔ ریسکیو ٹیم موقع پر ہی پہنچ گئی تھی، ورنہ شاید جائے بقوا پر ہی دونوں دم توڑ دیتی۔ اچھا تھا ختم ہو جائے، کم از کم ایک زمانہ ان دونوں کے شر سے تو بچتا۔ نفرت حقارت سے اپنے اندر کا غبار نکالا تھا۔ ویسے ریسکیو کو کس نے کال کی تھی، یا وہ خود ہی پہنچ گئے تھے خدائی فوجدار بن کے؟ یہ ریسکیو والے؟ سر، احسان منصور نے ہی کال کی تھی، اس وقت وہی ہوش میں تھا۔ ریسکیو والے سے تو یہی اطلاع ملی ہے، باقی واللہ عالم۔ اوکے، سب ٹھیک ہے، مجھے ایک پل کی اطلاع دو۔ افتخار کو کہنا ایک لمحہ کو بھی وہاں سے نہ ہٹے۔ میں اگر مناسب سمجھا تو ہسپتال کا چکر لگاؤں گا، ورنہ معذرت۔ اس نے یہ کہتے کال بند کر دی تھی۔ عمران سے جس قدر سکون سے وہ بات کر رہا تھا، حقیقتاً میں ایسا بالکل نہیں تھا۔ اس خبر نے اس کے اعصاب کو منتشر کر دیا تھا۔ ایک اچھا خاصا جھٹکا لگا تھا۔ موبائل اس نے بے پرواہی سے سائڈ میں پھینکا تھا۔ گزری شب کا ایک لمحہ اس کے دل و دماغ پر پرچھائی کی طرح چھوا تھا۔ اپنی تمام جسارتیں، نویرہ کا رونا، گڑ گڑانا، التجائے کرنا، مزاحمتی انداز، قسمیں واسطے دینا، شارق زمان کے چہرے کا ایک رنگ آ رہا تھا اور ایک جا رہا تھا۔ اپنی شخصیت کا یہ ہر دوہرا پن خود اس کے اپنے لیے بھی نہایت اذیت سے مختلف نہیں تھا۔ باتھ روم کے دروازے کی طرف لپکتے اس کے پیروں میں نویرہ کی شال الجھی تھی۔ وہ فوراً ٹھہر گیا تھا۔ ایک ہاتھ میں کلپ تھا تو دوسرے ہاتھ سے اس نے جھک کر شال اٹھائی تھی۔ چادر صوفے پر ڈالتے دوبارہ باتھ روم کے بند دروازے کو دیکھا تھا۔ نہ جانے وہ اندر کس حال میں تھی، اسے ایک دم تشویش لاحق ہوئی تھی۔ رات نویرہ کا انداز مر مٹنے والا تھا۔ گھڑی کی طرف نگاہ گئی، صبح کے 6 بج رہے تھے۔ شارق زمان نے اپنے کمرے پر نگاہ ڈالی۔ کمرہ تو جوں کا توں تھا، مگر قالین پر جگہ جگہ ٹوٹی چوڑیاں بکھری ہوئی تھی۔ شارق زمان کو اپنا جسم جھٹکوں کی زد پر محسوس ہوا تھا۔ دروازے کے پاس آ کر اس نے ہینڈل گھمایا تو دروازہ اندر سے لاک تھا۔ شارق نے دروازے پر دستک دی، نویرہ، ساتھ میں آواز بھی دی، مگر کوئی رد عمل نہیں۔ نویرہ پلیز دروازہ کھولو۔ پہلے سے زیادہ سختی سے اس نے دروازہ پیٹا تھا۔ 5-6 منٹ انتظار کیا تھا۔ نویرہ پلیز دروازہ کھولو، ورنہ میں دروازہ توڑ دوں گا۔ جوں ایک پل گزر آتا ہے، شارق زمان کے اندر وحشتیں بھی جنوں خیزی کا لبادہ اوڑھ رہی تھی۔ نویرہ دروازہ کھولو، پلیز دروازہ کھولو۔ اس کی برداشت ختم ہو رہی تھی، یوں جیسے لمحہ بلمحہ اسے برف کے
برادے میں دھکیلا جا رہا، وہ چیخ اٹھا تھا، اتنی سختی سے دروازے کو ٹھوکر ماری، مارتے ہینڈل کو مروڑا، وہ بس دروازہ توڑ دینے کو تھا جب ایک دم سے دوسری طرف کھٹکا ہوا تھا، یوں جیسے دوسری طرف چٹکی گرائی گئی ہو۔ شارق زمان فوراً پیچھے ہٹا تھا۔ نویرا نے دروازہ کھول دیا تھا۔ شارق زمان کی نگاہیں بے اختیار اس پر پڑی تھی، مگر اس پر زیادہ دیر ٹھہر نہیں سکے۔ گزری رات کی ساری وحشتیں نویرا کے وجود سے جھلکتی اسی نظریں جھکانے پر مجبور کر رہی تھی۔ روتی سوجتی آنکھیں، سوجا چہرہ، بکھرے بال، مگر نویرا کا وجود چیخ چیخ کر اپنے اوپر رات گزرنے والی قیامت بتا رہا تھا۔ نویرا، اس نے پکارا۔ احساس جرم تھا یا کیا تھا؟ آواز خود بخود پست ہوئی تھی۔ خبردار، تم نے ایک لفظ بھی کہا، میں تمہاری وحشت کی بھینٹ چڑھ جاؤں۔ تمہاری بھول ہے، مجھے یہاں سے جانا ہے، اسی لیے دروازہ کھولا ہے۔ اگر تم نے مجھے ہاتھ بھی لگایا تو پھر بہت برا کروں گی، اپنے ساتھ ساتھ میں تمہاری جان بھی لے لوں گی۔ ساری رات کی اذیت، ٹھنڈے یخ فرش پر ننگے پاؤں، کانپتے لرزتے جسم سمیت وہ ایک ایسے قیامت سے گزری تھی جو اسے بہت بہادر بنا رہی تھی۔ وہ وحشی زخمی شیرنی کی طرح جھپٹنے کو تیار تھی، ہر حد سے گزر جانے کو۔ رات جو بھی ہوا، میں یہ نہیں کہتا کہ اس میں میری سوچ یا میری ذہنیت ذات کا کوئی عمل دخل نہیں، مگر یہ سچ ہے، تم چائے کا کہتے ہوئے میری نیت بالکل صاف تھی۔ اسے بالکل صحیح سلامت سامنے پا کر کچھ پرسکون ہوا تھا۔ وہ پیچھے ہٹ گیا تھا۔ نویرا نے کچھ الجھ کر اسے دیکھا۔ اس کا وضاحتی انداز ایک بناوٹ لگا۔ شارق کے الفاظ، اس کے پیچھے ہٹنا اسے ڈرامہ محسوس ہو رہا تھا۔ شارق زمان نے صوفے پر پڑی چادر اٹھا کر اس کی طرف اچھالی، جو نویرا کے اوپر جا گری۔ نویرا نے چادر سمیٹتے حیران ہو کر شارق زمان کو دیکھا اور پھر چادر اپنے وجود پر لپیٹ لی۔ گزری شب کے اثرات کچھ حد تک چھپ گئے تھے۔ میں بالکل اچھا نہیں ہوں، میری صحبت، میری عادات بھی اچھی نہیں ہیں، مگر میں قسم کھاتا ہوں میں نے تمہیں اس انداز میں کبھی نہیں دیکھا تھا۔ میں تمہاری عزت کرتا ہوں۔ پتہ نہیں اپنے اندر کے جنونی پن میں رات کیا کر بیٹھا، مگر جو ہو گیا اسے بھول جاؤ۔ بھول جاؤ؟ نویرا نے نفرت سے ٹوک دیا۔ نفرت کے اس قدر شدید مظاہرے پر شارق زمان خاموشی سے اسے دیکھے گیا۔ آپ کے لیے بھول جاؤں کہنا آسان ہے، مگر میرے لیے بھولنا بہت مشکل۔ بہت برا کیا آپ نے میرے ساتھ۔ میں تو آپ کے خاندان کی ہی بیٹی تھی۔ اپنی ہی عزت پر ہاتھ ڈالتے ہوئے کچھ تو سوچا ہوتا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ رو دی تھی۔ شارق زمان نے آگے بڑھ کر دروازہ کھولا۔ تم جا سکتی ہو اب۔ دروازے کے سامنے سے ہٹ کر اس کو کہا تھا۔ نویرا کو اب بھی حیرت و تعجب کا دورہ پڑا تھا۔ آنسو ٹھٹر گئے تھے۔ یہ شخص اتنی جلدی ہاتھ میں آیا شکار جانے دے رہا تھا، یا اس کے اندر انسانیت واقعی جاگ اٹھی تھی، یا پھر کوئی چال ہو سکتی۔ مشکوک نظروں سے اسے دیکھتے قالین پر بکھرے اپنے جوتے پہنے وہ مسلسل بے یقین تھی۔ الٹے قدموں چلتے دروازے کے قریب پہنچتے ہوئے بھی وہ خوف زدہ تھی۔ کسی بھی لمحے یہ شیطان اسے پھر دھوکہ دے سکتا تھا۔ کمرے سے نکلی تو پیچھے بہت زور سے دروازہ بند ہوا تھا۔ اس نے ہڑبڑا کر دروازے کو دیکھا اور پھر خود کو۔ وہ خواب نہیں تھا، حقیقت تھی۔ وہ زندہ اور باسمت واپس آئی تھی۔ ایک قیامت کی رات تھی، گزر گئی، جس کے آثار اس کے وجود پر تھے، جنہیں اس کی شال نے چھپا رکھا تھا، مگر کیا قیامت اس کے اندر برپا تھی؟ نویرا کے آنسو زوروں قطار بہنے لگے تھے۔ یا اللہ! اسے یقین آتا چلا گیا کہ اللہ نے اس کی سن لی ہے۔ باتھ روم کے ٹھنڈے یک فرش پر اس نے ساری رات صرف اس ایک ذات کو ہی تو پکارا تھا۔ شیطان کی شیطانیت نے دم توڑا تھا، یا شارق کے اندر انسانیت نے انگڑائی لی تھی؟ وہ تو صرف اللہ کی رحمت سے فیض یاب ہوئی تھی۔ نفرت سے ہاتھ میں پکڑا بلیڈ اور مٹھی میں دبا بلیڈ والا پیکٹ اس نے کمرے کے دروازے پر پھینک دیا تھا۔ دوڑتے ہوئے وہ اماں کے کمرے کی طرف بڑھی تھی۔ شاکرا ابھی بھی سو رہی تھی اور اماں بھی۔ اس نے الماری سے اپنا بیگ نکال کر کپڑے نکالے تھے۔ باتھ روم لے کر وہ باہر نکلی تو 6:30 ہو رہے تھے۔ اس نے جائے نماز بچھا لی۔ اللہ نے اسے انتہائی ذلت اور رسوائی سے بچایا تھا، اس پر اللہ کا شکر واجب تھا۔ رو رو کر رکوع و سجود کرتے اسے نہیں پتا تھا کہ ساری رات اپنے حواس کو قابو میں رکھتے وہ کب بے حواس ہو کر زمین پر گری تھی۔ صبح ناشتے کی ٹیبل پر سبھی تھے۔ تم کالج نہیں جا رہے؟ اس طرح گھریلو حلیے میں دیکھ کر حمید صاحب نے کہا، نہیں ابھی نہیں جاؤں گا، 10 بجے کے قریب جاؤں گا، آج پیریڈ لیٹ ہوں گے۔ آرام سے چائے پیتے اس نے کہا تھا۔ رمشا نے ناشتہ کرتے ایک چٹی نگاہ اس پر ڈالی تھی۔ آج کل وہ کچھ ٹھنڈا ٹھار پھر رہا تھا، یا پھر سنجیدہ محسوس ہو رہا تھا۔ پھر ایسا کرو، رمشا کو اس کے کالج چھوڑ دو، مجھے بھی ایک ڈیلر سے ملنا ہے، 8:30 بجے کے ٹائمنگ ہے، تم گھر پر ہی ہو تو یہ کام کر لو۔ رضا حمید صاحب پراپرٹی ڈیلنگ کا کام کرتے تھے، اچھا خاصا کاروبار تھا۔ اپنی طبیعت اور فطرت سے ہٹ کر فاروق بھائی یا دیگر کے ساتھ کاروبار شیئر کرنے کے بجائے اپنے حصے کی پراپرٹی سے انہوں نے اپنا یہ ذاتی کاروبار شروع کیا تھا، جو اب رفتہ رفتہ بڑے پیمانے پر پھیلتا جا رہا تھا۔ دراصل جب نیت صاف اور محنت کرنے کا جذبہ ہو، خوب سے خوب تر کی جستجو ہو تو پھر ترقی
कुछ तरक्की करना कुछ नामुमकिन भी नहीं होता, और यही वो कर रहे थे। जी अच्छा, खिलाफ तवक्का बगैर भौहें उचकाए यह चेहरे पर बल लाए, इसने नरमी हामी भर ली थी। रिमशा के अंदर खुद बुद्ध सी हुई थी। इतना नॉर्मल रवैया इससे कतई हजम नहीं हो रहा था। रजा हमीद ने बाइक निकाली तो वो भी चादर ओढ़े बैग लिए चली आई। रजा ने गेट के सामने बाइक स्टार्ट की तो रिमशा उचक कर इसके पीछे बैठ गई। तुम्हें गुस्सा नहीं आ रहा? बाइक जैसे ही मेन रोड पर आई, रिमशा ने इसे पूछा, किस बात का गुस्सा? दूसरी तरफ खासा ताज्जुब था। यही कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम मुझे कॉलेज छोड़ने जा रहे हो। दूसरी तरफ रजा बिल्कुल चुप था। रिमशा को कतई नाकामी हुई थी। वो कुलस कर रह गई थी। वो जज्बाती सी लड़की थी, हर चीज को इंतहा पर जाकर सोचती थी। अब भी जज्बातियत की जद पर आ गई थी। अब भी रजा की चुप से इस लाताल्लुकी का वाज़ा इजहार नजर महसूस हुआ था। अपने वजूद की वाज़ा नफी। ना जाने क्या समझता है ये तरम खान खुद को, जैसे किसी रियासत का नवाब हो। मुझे भी शौक चढ़ा हुआ है इस उल्लू को सर आंखों पर बिठाने का। दिमाग खराब है मेरा, अकल गुम हो गई है मेरी। वो सारा रास्ता जलती भुनती रही, मुंह में बड़बड़ाती रही। रजा ने इसके कॉलेज के सामने बाइक रोकी तो वो भी चौंकी। वो ख्यालों में इतनी गुम थी कि पता ही ना चला कि कब कॉलेज आ गया। आज तो बड़ी शराफत से रजा ने इसे कॉलेज पहुंचाया तो बगैर तेज रफ्तार के। इसे शदीद हैरत का झटका लगा था। वापसी पर कौन लेने आएगा? उतर कर सामने आते इसने रजा को देखा था। सादा रात वाले सूट में भी वो अच्छा खासा गुड लुकिंग और हीरो टाइप लग रहा था। गेट से गुजरती कई लड़कियों ने मुड़कर देखा तो फरहत और इंसताब के साथ मलकियत और फ़ख्र के एहसास में भी रिमशा के अंदर फुवार सी बिखेरती थी। पता नहीं, शायद अब्बू ही आए, मैं तो यूनिवर्सिटी चला जाऊंगा। आज तो रजा की तरफ से अच्छी खासी शराफत थी। नवेरा को फिर झटका सा लगा था। दोनों ही हालतें जंग में रहने वाले थे, मगर किसी एक की पिसपाई दूसरे को अब खुशी के गहरे जज्बे के बजाय हैरानी और तफक्कुर के एहसास से दोचार कर रही थी। अब यहीं खड़े रहना है या फिर अंदर भी जाना है? रिमशा वहीं खड़ी थी जब करीब से गुजरते किसी मंजिले ने भरपूर विस्लिंग की थी, जिसे दोनों ने देखा और महसूस किया। रजा के चेहरे की सुर्खी एकदम बढ़ी थी। सख्ती से इसे टोक दिया था। रिमशा अपनी जगह खज्जल होते फौरन गेट से अंदर घुस गई थी। स्टूपिड, सर झटकते इसने दोबारा बाइक स्टार्ट की थी। घर जाने के बजाय इसने बाइक को शारिक जमान के घर की तरफ मोड़ लिया था। रात रुकू सुजूद करते हुए वो रूहानी तौर पर पुरसकून हुआ था, मगर नवेरा एहसान की तरफ से एक गैर महसूस सी खलिश थी। फिक्रमंदी की लहर इसको परेशान करती ही रही थी। यूनिवर्सिटी लेट जाने का शेड्यूल तय करते इसने पक्का इरादा किया था यूनिवर्सिटी जाने से कबल वो नवेरा से ज़रूर मिलेगा, वरना इसे यकीन था वहाँ जाके सारा वक्त वो खदशात और तफक्कुरात में घिरा रहेगा। चौकीदार बाबा ने इसे सलाम करते गेट खोल दिया था। रजा बाइक अंदर ले आया था। अंदर आते हुए इसने घड़ी देखी, 9 बज रहे थे। सारे घर में खामोशी छाई हुई थी, जैसे यहाँ किसी इंसान का वजूद ही ना हो। राहदारी से गुजरते इधर उधर देखते वो बड़ी अम्मा के कमरे की तरफ बढ़ा था। अंदर का मंजर देखते वो दरवाजे पर ही ठटक गया था। बिस्तर पर पड़ा वजूद और नवेरा की कलाई चेक करते शारिक जमान को देखकर रजा को अपने वजूद में झटके से महसूस हुए थे। तो नवेरा ठीक नहीं, मेरा दिल मुझे दुरुस्त साइन दे रहा था। नवेरा के बेसुध सरापा और जर्द चेहरे को देखते हुए वो फौरन अंदर बढ़ा था। अस्सलाम वालेकुम, क्या हुआ? बिस्तर के किनारे टेके नवेरा के कलाई थामते शारिक जमान ने ही नहीं, वाहिदा बेगम और शाकरा ने भी सदैव वालेकुम अस्सलाम, आओ बेटा। पता नहीं क्या हुआ है, रात तो अच्छी भली थी, सुबह मेरी आंख खुली तो ये जानमाज पर उल्टी गिरी हुई थी। मेरी तो चीखें निकल गई। शाकरा को उठाया तो ये खुद इसे इस हाल में देखकर परेशान हो गई। अल्लाह का शुक्र है शारिक अपने कमरे में था। फौरन उठाकर बिस्तर पर डाल दिया। डॉक्टर को बुला लाया, अभी चेक करके गया है, इंजेक्शन लगा गया, कह रहा था थोड़ी देर में होश आ जाएगा। अम्मा इसे तफसील बता रही थी। वो लब बेंचे सब सुनते नवेरा के जर्द चेहरे को देख रहा था। कोई चेंज नहीं। अम्मा मेरा ख्याल है अस्पताल ले जाना होगा, इसकी हार्ट बीट नॉर्मल नहीं है। हर दूसरी हार्ट बीट मिस हो रही थी। नवेरा की कलाई छोड़कर वो किनारे से उठते हुए बहुत संजीदगी से बल्कि सोते हुए चेहरे से कह रहा था। रजा तो शारिक के अल्फाज सुनकर दंग रह गया था। हाय अल्लाह, ये क्या हो गया? बैठे बिठाए बच्ची पर क्या क़यामत आ पड़ी है कि दिल की धड़कन नॉर्मल नहीं हो रही? डॉक्टर तो कह रहा था संभल जाएगी। अम्मा ने फौरन अपना कलेजा थामा था। डॉक्टर तो ये भी कह रहा था कि अगर आधे घंटे में हार्ट बीट नॉर्मल ना हुई तो फौरन अस्पताल मुंतकिल करें। तिब्बी इमदाद मिलना बहुत ज़रूरी है, वरना सीरियस कंडीशन भी हो सकती है। आप ठीक नहीं रहेंगी। इम्प्रूवमेंट तो हो नहीं रही। एकदम वो तल्ख हुआ था। झुंझलाते हुए इसने अंदर की अजियत बाहर निकाली थी। शाकरा, जाओ लाउंज में टीवी के पास मेरी गाड़ी की चाबी
है, लेकर आओ। दोबारा बेसुध पड़े वजूद को देखते हुए इसने कहा था। अंदर आंधी तूफान का मौसम था। शाकरा को एकदम पहिए लग गए थे। अगले ही सेकंड वो चाबी ले आई थी। रज़ा, तुम गाड़ी ड्राइव कर लेते हो? जी। रज़ा, जो अभी तक सूरत हाल समझने की कोशिश कर रहा था, एकदम अलर्ट हुआ। तो गाड़ी स्टार्ट करो, मैं इसे लेकर आता हूँ। इसे गाड़ी की चाबी थमाकर वो नवेरा की तरफ झुका था। अम्मा, आप फिक्र ना करें, ये ठीक हो जाएगी, मैं कॉल करूंगा। शाकरा, मेरे बेड पर मेरा मोबाइल और वॉलेट है, उठा लो। हरी अप। नवेरा को बाजुओं में उठाते हुए वो तेजी से बाहर निकल गया था। वो जो कर चुका था, इसका खमियाजा अब इसे सारी उम्र भुगतना था। सते हुए जहन से वो यही सोच रहा था। एहसास नदामत ऐसा था कि जिसका सफ़र शायद ही ख़त्म हो। अब सारी ज़िंदगी इसी नदामत समेत गुजारनी थी या फिर एक कतई कदम उठाना था। जहन की बेचारगी ने ना जाने किस किस रुख पर महवे परवास थी। इन्हें अस्पताल पहुँचने में कतई देर ना हुई थी। 9 बजे के बाद स्कूल और कॉलेज का जोर कम हो जाता था। कॉलेज काम धंधे पर भी निकलने वाले कब के निकल गए थे। सड़कें पुरसकून थी। फिर नवेरा की कंडीशन के पेश नज़र रज़ा ने गाड़ी भी काफ़ी तेज़ रफ्तारी से ड्राइव की थी। नवेरा को फ़ौरन आईसीयू में ले जाया गया था। शारिक जमान ज़ाती मरासम वाले अस्पताल में लाया था। यहाँ के डॉक्टर से इसके ख़ास ताल्लुकात थे। फौरी ट्रीटमेंट दिया गया। मरीज़ा को लगता है कोई गहरा शदीद सदमा पहुंचा है। हार्ट कंडीशन नॉर्मल नहीं हो रही, ब्लड प्रेशर लो है, शदीद खतरनाक हद तक। जब तक दिल कोई इम्प्रूवमेंट नहीं दिखाता कुछ कहा नहीं जा सकता। आप दुआ करें मरीज़ा का ब्लड नॉर्मल कंडीशन में पावर करे। जब तक ब्लड रेज नहीं करेगा कुछ भी कहना बईद अज़ वक्त है। रज़ा शारिक के पास ही खड़ा था। इसके पूछने पर कि वो कैसी है, डॉक्टर ने पूछा था। डॉक्टर ने बताया था। रज़ा को अपना चेहरा फक होता हुआ महसूस हुआ। डॉक्टर इसके फक चेहरा देखकर हमदर्दी से कंधा थपथपाकर आगे बढ़ गया। शारिक भाई, ऐसी क्या बात हुई रात? रात तो मेरी बात हुई थी इनसे, वो अच्छी भली थी। ये बैठे बिठाए इन्होंने क्या कंडीशन कर ली अपनी, इस शदीद टेंशन का बाइस बनी थी। वो तो बिल्कुल सेहतमंद नॉर्मल थी। रज़ा अपने अंदर की इस्तराब को बिल्कुल नहीं छुपा पाया था, बल्कि फितरी रद्द-ए-अमल था। मुझे नहीं पता, मैं डॉक्टर के पास हूँ। तुम नबील को कॉल करके असल सूरत हाल से बाखबर करो। अपने सर सपाट बेतासुर चेहरे समेत रज़ा के जवाब में शारिक जमान जेब से मोबाइल निकालकर इसे थमाते हुए कहा। रज़ा ने ना समझ अंदाज में शारिक जमान के अंदाज़ व एतवार और रवैये को जांचा था। कहीं कोई चीज़ गलत थी क्या? वो शदीद कशमकश का शिकार था। वो इसकी वजह को समझने से कासिर था। खामोशी से इसने कॉल करके नबील को इतला कर दी थी। नबील ऑफिस के लिए निकल चुका था। नवेरा की कंडीशन सुनकर फ़ौरन आने को कहा था। इसके बाद इसने अपने और फिर फारूक चचा के हाँ इतला दी थी। नवेरा की शदीद बल्कि सीरियस हालत अब हर किसी के इल्म में आना लाजमी था। मोबाइल बंद करके वो बेबसी बेचारगी से ग्लास वाल को देखे गया, जिसके पार वो डॉक्टरों की टीम के रहमो करम पर मशीनों में जकड़ी गोया सारी दुनिया से बेनियाज हो चुकी थी। 1 घंटे के अंदर अंदर नवेरा की तबीयत का सुनकर सभी भागे चले आए थे। वहां आने वालों में सबसे पहले नबील भाई थे, फिर नवाज फारूक थे, जिसके मोबाइल नंबर पर रज़ा ने इतला दी थी। घर से रज़िया बेगम चली आई थी कि फारूक साहब काम पर निकल आए थे। हमीद साहब भी चले आए थे। जुबैदा बेगम खबर पाते ही तनहा आई थी, जबकि नबीला भाभी और अम्मा दोनों आई थी। नवेरा की कंडीशन जूं की तूं थी। ब्लड प्रेशर की हालत नॉर्मल नहीं हो रही थी। हार्ट बीट की भी वही हालत थी। खालदा बेगम का तो रो रो कर बुरा हाल था। न जाने क्यों इन्हें लग रहा था रात देखा गया भयानक ख्वाब सच हो गया। नबील खुद इधर से उधर टहलते होंठ कुचलते सख्त इस्तराब में था। नवाज फारूक हैरान था। कल तक तो वो हंसती मुस्कुराती लड़की जिंदगी की तमाम दिलकशियां समेटे आन यान में क्यों कर इस बिस्तर पर आन लेटी थी वो, और हालत भी ऐसी थी कि गोया पूरे आलम से नाराज हो, जैसे हम जी चुके और जीने की चाहत नहीं। सभी एक दूसरे को तसल्लियां दे रहे थे। मर्द हजरात सरगर्म अमल थे, इधर से उधर भागते दौड़ते। असल सूरत हाल की पल पल रिपोर्ट मिल रही थी। डॉक्टर कह रहे हैं मजीद 2-1 घंटे इस हालत में रही तो खुदा न खास्ता इसका हार्ट फेल भी हो सकता है। बीपी बहुत लो है। ईसीजी मुसलसल काम कर रही है। डॉक्टर खुद भी मसरूफ़ है, दुआ करें। नबील डॉक्टर से सारी सूरत हाल जानकर अम्मा के पास आया था। इनका दिल फटने को था, बस फूट फूट कर रोई। नबीला गाहे बगाए तसल्लियां दे रही थी। जुबैदा बेगम, रज़िया बेगम सब ही गमज़दा दिलगीर नम आंखों से इसके लिए दुआएं मांग रही थी। अम्मा ने कोने में चादर बिछाकर
नमाज हाजत की नीयत बांध ली थी। नमाज इधर से उधर टहलते क्लास वाल के पास खड़ा हुआ जिसके पार वो खुद थी। शारिक जमान ने सिर्फ एक लहजा को नवाज फारूक को देखा तो फिर रुख बदल लिया था। वो साइड बेंच पर बैठा बिल्कुल गुमसुम और मेहर बालब था। कुछ भी नहीं पता था इसे क्या हुआ था। कल तक तो नॉर्मल, ये अचानक ऐसी क्या मुसीबत आन पड़ी कि दिल का आर्जा लाहक हो गया। कितनी ही देर दूसरी तरफ खाली निगाहों से देखने के बाद वहां से हटकर वो शारिक के पास पहुंच बेंच पर आ बैठा था। शारिक जमान का चेहरा मुतगय्यर हुआ था। एहसास नदामत ने एक और चोट लगाई थी। वो इस तरह साकिन और जामत सर झुकाए बैठा था। नवाज इसकी तरफ से कुछ पल जवाब का मुंतज़िर रहा, फिर खुद ही कहने लगा, रजा के कॉल करने पर तो मैं हैरान रह गया था। नवेरा इस तरह अस्पताल में हो नामुमकिन, मगर यहाँ आकर अपनी आंखों से देखकर भी यकीन नहीं आ रहा। मैं डॉक्टर के पास जा रहा हूँ, चलोगे तुम दोनों? नबील भाई दोनों के पास आकर ठहरे थे। दोनों को क्या था? शारिक जमान नवाज को उठते देखकर खुद भी उठ गया था। मरीजा का दिल पावर करने में दिक्कत पेश कर रहा है। क्या इन्हें पहले भी ऐसा कोई अटैक हुआ है? डॉक्टर शोएब ने इनसे पूछा। नहीं डॉक्टर साहब, मेरी बहन तो बिल्कुल परफेक्ट फिजिक की मालिक रही है। बड़े से बड़े सदमे में भी ये नॉर्मल रही है। शायद ही सालों बाद बुखार में मुब्तला हुई हो। तो हर मौसमी नज़ला बुखार में बहुत कम रहा है इसको। हमारे तो ख़ानदान में भी किसी को दिल का आर्जा लाहक नहीं। फिर भला वो कैसे इस मर्ज़ का शिकार हो सकती है? इस मर्ज़ का ताल्लुक ज़रूरी नहीं मौत से हो। बाज़ औक़ात इंसान पर ज़रूरत से ज़्यादा बोझ भी बर्दाश्त से ज़्यादा पड़े तो दिल की धड़कन मुतासिर होती है। कोई सदमा, कोई टेंशन, प्लीज़ हमसे कुछ ना छुपाए। हमें लग रहा है मरीज़ा के नरोज़ पर भी असर हुआ है जिसकी वजह से इसका दिल ज़्यादा मुतासिर हुआ है। नहीं डॉक्टर साहब, खुदा न खासा ऐसी कोई सूरत हाल पेश नहीं है। ये तो गमों में भी मसलियत तलाश करने वाली लड़कियाँ तारीखी में भी रोशन पहलू निकाल लेती है। ख़ानदान में भी दूर दूर तक किसी में फौरी सदमे या टेंशन वाली बात नहीं है। चंद दिनों बाद इसकी शादी है। ये तो बहुत खुश थी। नबील की वजाहत पर डॉक्टर ने सर हिलाया। ओके, आप लोग हौसला रखें, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। दिल की हालत थोड़ी संभलती है तो इंशाल्लाह फिर ज़िंदगी के बहुत इम्कानात हो जाएंगे। डॉक्टर इन्हें तसल्ली देकर वहाँ से चला गया था। नवाज, ये क्या हो रहा है? मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा। दुआ करो वो बच जाए। नबील ने आगे बढ़कर नवाज का सहारा लिया था। नवाज ने धीरे से इसे सीने से लगा लिया था। हौसला रखो, वो बच जाएगी इंशाल्लाह, इसे कुछ नहीं होगा। अगर तुम भी हौसला हारोगे तो अम्मा और भाभी को कैसे हौसला दोगे? प्लीज़ बी ब्रेव। बहुत अपनायत स्वभाव से संभालते हैं नबील भाई की पुश्त नवाज ने थपकी थी। शारिक खामोशी से वहाँ से हट गया था। मजीद 3-4 जानलेवा घंटों के इंतज़ार और डॉक्टरों की अनथक कोशिश से नवेरा का बीपी अप होना शुरू हो चुका था। ECG मशीन की कंडीशन कदरे बेहतर थी। डॉक्टर बहुत पुरुम्मीद थे। हार्ट अटैक अब पहले की तरह मिस नहीं हो रही थी। खून की आमदोरफ्त भी नॉर्मल हो रही थी। इसका मतलब था मरीज़ा का असाबी निज़ाम शदीद कशमकश से बाहर आ रहा था। नर्वस सिस्टम की हालत बेहतर होने की देर थी कि अगले घंटे तक नवेरा का बीपी खासी हद तक इम्प्रूव हो चुका था। डॉक्टर ने सबको मरीज़ा की बेहतर कंडीशन में इम्प्रूव करने की खुशखबरी सुनाई थी। नवेरा को किसी भी लम्हे होश आ सकता था, ताहम न्यूरॉन सिस्टम अभी बहाल नहीं हुआ था। इसे कुछ घंटों तक मुकम्मल पुरसुकून रखने की ज़रूरत थी। खबर क्या थी? गोया नई ज़िंदगी मिली थी सबको। अम्मा ने वहीं बिछी चादर पर नफल की नीयत बांध ली थी। इसकी कंडीशन के बाइस डॉक्टर्स ने इसे अभी तक इंतहाई निगहदाश्त के रूम में ही रखा हुआ था जब तक वो खुद से होश में ना आ जाए। इसी तरह मशीनों में जकड़ी हुई थी। सबके लिए फ़िलहाल यही बहुत था कि वो अपने ख़तरे से बाहर है। नवेरा की तबीयत का सुनकर फारूक चचा भी आ गए थे। दोपहर तक हमीद साहब भी आ गए थे। शाम का वक्त करीब था। दोनों वक्त मिल रहे थे जब नवेरा की पलकों ने जंबिश की थी। वहाँ मौजूद नर्स ने फ़ौरन डॉक्टर शोएब को बुलाया था। वो फ़ौरन नवेरा की तरफ मतवज्जा हुए थे। बाकी सब डॉक्टर को तेज़ी से अंदर जाते देखकर ग्लास वॉल से अंदर देखने में मसरूफ़ थे। अल्लाह तेरा शुक्र है। नवेरा को पलकें खोलते देख अम्मा रो दी थी। आधे घंटे बाद नवेरा की हालत पहले से बेहतर हुई थी। वो बात कर सकती थी। अम्मा को याद कर रही थी। डॉक्टर शोएब ने अम्मा को अंदर भेजने को कहा था। अम्मा माहिदा बेगम को देखकर वो सिसक उठी थी। इसके हाथ पर ड्रिप लगी हुई थी। ECG मशीन को हटा दिया गया था मगर दीगर मशीन अभी भी काम कर रही थी। मेरी बेटी, मेरी जान, मेरी चंदा। अम्मा के लबों से लफ्ज़ टूट कर बिखर रहे थे। वो इन्हें कितनी अजीज थी।
नेक सादत मंद औलाद माँ बाप के सीने को कैसे ठंडक पहुंचाती है। उठते बैठते सोते जागते इनके दिल से इसकी खुशियों के लिए दुआएं निकलती थी। कोई इसके दिल को चीर कर देखता वो इस वक्त बेटी की इस तकलीफ पर कैसे रो रही थी। रोना नहीं मेरी जान, बिल्कुल नहीं रोना। अभी खुदा खुदा करके तबीयत संभली है, फिर बिगड़ जाएगी। अपने दिल को मजबूत रखो, मेरी बेटी तो बहुत मजबूत अजाब की मालिक है। अब भी मुतमईन रहो, फिक्र ना करो, छोटी सी तकलीफ थी, खत्म हो गई। इसकी पेशानी का बोसा लेते हुए इसके हाथ चूमते हुए इसे वालिहाना प्यार करती पिचकार रही थी। नवेरा के आंसू थम ही नहीं रहे थे। सिसक सिसक कर बिलक बिलक कर सिसकी, हता कि इसकी सांसें फिर उकड़ने लगी। अम्मा जी प्लीज़ आप बाहर चली जाएं। नर्स ने फौरन अम्मा को वहां से हटा दिया था। डॉक्टर शेफ फौरन नवेरा की तरफ मुतवज्जा हुए थे। बाकी सब इसे दोबारा डॉक्टर्स के रहमो करम में देख कर बस आंसू बहा कर रह गए थे। वो इन सब के दिलों में धड़कन बनकर जी रही थी, सो आंसू निकलना लाजमी था। जी तो जनाब ये थी हमारी आज की किस्त। उम्मीद करते हैं पसंद आई होगी। मिलते हैं नई किस्त के साथ। अल्लाह हाफिज़।